अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। एडवोकेट मिर्ज़ा अमजद बेग की कोर्ट कहानी हाजिर खिदमत है, जिसका उन्वान है इब्नुल हवस। तो आइए सुनते हैं। एक तवील अरसे से मैंने अपना ये मामूल बना रखा है कि अदालत की सालाना छुट्टियां मैं मुल्क से बाहर गुजारता हूँ। उन दिनों में अपने अंकल मिर्ज़ा वारिस बेग के पास इंग्लैंड गया हुआ था। वो लंदन में रहते हैं और बेकर स्ट्रीट के करीब इनका ज़ाती डिपार्टमेंटल स्टोर है। मेरी वापसी में एक दिन बाकी था जब अंकल ने मुझसे कहा, अमजद, तुम कल पाकिस्तान जा रहे हो और मैं मसरूफियात के बायस तुम्हें बता न सका कि आज रात हमें एक डिनर में शिरकत करनी है और उन्होंने तुम्हें भी इनवाइट किया है। हस्बे प्रोग्राम हम अंकल के दोस्त नजम पाकरी के यहाँ डिनर पर पहुँचे तो वहाँ हमारे अलावा भी 1 दर्जन मेहमान मौजूद थे। डिनर बहुत ही लजीज और मज़ेदार साबित हुआ और यहीं पर मुझे एक केस भी मिल गया। गोया डिनर का लुत्फ दोबाला हो गया था। नजमुद्दीन पाकरी ने एक पाकिस्तानी मेहमान से भी मेरी मुलाकात करवाई। उनका नाम फारूक कशफी था और एक आध रोज़ के बाद वो इंग्लैंड से अमेरिका जाने वाले थे। पाकिस्तान में वो एक बहुत बड़ी शिपिंग कंपनी के मालिक थे और इनका बिजनेस पूरी दुनिया में फैला हुआ था। कशफी साहब को जब ये मालूम हुआ कि मैं एक वकील हूँ तो वो मुझ में दिलचस्पी लेने लगे। दरअसल अंकल वारिस ने बहुत खुलखुलाकर मेरी तारीफ कर दी थी। कशफी साहब ने मुझसे कहा, बरखुरदार, आप किस अदालत में वकालत करते हैं? मैंने शाइस्ता लहजे में जवाब दिया, सिटी कोर्ट में। वेरी गुड, वो ज़ेरे लब मुस्कुराए। यंग मैन, फिर तो तुमसे एक काम लिया जा सकता है। मैं हमतन गोश हो गया। एक लम्हा सोचने के बाद उन्होंने कहा, मिस्टर अमजद बेग, कत्ल के एक मुकदमे में तुम्हें वकील सफाई की जिम्मेदारी निभाना होगी। मैंने कहा, कशफी साहब, मैं अमूमन वकील सफाई के तौर पर ही वकालत करता हूँ। आप केस की नोयत बताएं। उन्होंने कहा, अगर तुमने ये केस जीत लिया तो समझो तुमने मेरा दिल जीत लिया। फिर मैं तुम्हें अपना कानूनी मुशीर मुकर्रर कर दूंगा। वो बहुत मोहब्बत और शफकत से तुम का सीखा इस्तेमाल कर रहे थे, इसलिए मुझे नागवारी का जरा भी एहसास नहीं हुआ। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मैं हर केस जीतने की नीयत ही से लेता हूँ और इस मकसद के हुसूल के लिए अपनी से पूरी कोशिश भी करता हूँ। आप केस की तफसीलात बताएं। उन्होंने कहा, केस तो एक मामूली से इंसान का है, मगर सिफारिश इतनी तगड़ी है कि मैं मुलज़िम के लिए अच्छे से अच्छा वकील करने के लिए मजबूर हूँ। एक लम्हे के तवक्कुफ से उन्होंने तफसील बताते हुए कहा, मेरी मिसिस के ड्राइवर का छोटा भाई एक लड़की के कत्ल के इल्ज़ाम में जेल में बंद है। जाहिर है ड्राइवर ने बेगम साहिबा से सिफारिश करने को कहा होगा और उन्होंने मेरा नातिका बंद कर रखा है। अब कुछ भी करना है मुझे ही करना है और मैं इस कदर मसरूफ़ हूँ कि तुम अंदाज़ा नहीं लगा सकते। अभी 2 रोज़ बाद मैं लंदन से एम्स्टर्डम से होते हुए अमेरिका जाऊँगा और फिर वहाँ से दूसरे ममालिक की तरफ होता हुआ वापस कराची पहुँचना है। इस भागदौड़ में 1 माह सिर्फ हो जाएगा, क्योंकि मुझे इन मुल्कों को महज छूने ही नहीं जाना, बल्कि वहाँ बहुत से कारोबारी मामलात को भी निपटाना है। मैं चाहता हूँ इस दौरान में तुम वहाँ केस को संभाल लो। आपकी बेगम के ड्राइवर का मुलजिम भाई कब से जेल में बंद है? कशफी साहब का तवील बयान ख़त्म हुआ तो मैंने सवाल किया। उन्होंने बताया कि मेरा ख्याल है 6-7 माह तो हो गए हैं। उन्होंने पहले कोई वकील नहीं किया था, मगर वो बहुत बूदा साबित हुआ है। कशफी साहब ने कहा, दरअसल ये मामला मुझ तक तो बहुत बाद में पहुंचा है। पहले बेगम साहिबा ही ने इसके लिए किसी वकील का बंदोबस्त किया था, जो अब तक महज अपनी फीस बटोरने के सिवा कुछ नहीं कर सका, बस झूठी तसल्लियां दे रहा है। मुलजिम इस वक्त वहाँ जुडिशल कस्टडी में है। अभी तक मुकदमे की बाकायदा समाअत भी शुरू नहीं हुई, जो वकील के बोगस और ढीला होने का मुंह बोलता सबूत है। मैंने कहा, कशफी साहब, मैं जब तक खुद मुतमईन ना हो जाऊं, उस वक्त तक कत्ल के किसी मुलजिम का केस नहीं लेता हूं। मैंने अपने पेशे के बारे में कुछ उसूल बना रखे हैं। मुझे यकीन होना चाहिए कि मैं जिस शख्स का मुकदमा लड़ रहा हूं, वो वाकई बेगुनाह है। आप यूं समझें कि मैं दूसरे वकीलों से ज़रा मुख्तलिफ हूँ। तुम्हारी ये अदा मुझे बहुत पसंद आई है मिस्टर बेग, कशफी साहब ने कहा। मुझे यकीन है कि मुलजिम नसीब खान बेकसूर है। वैसे तुम पहले अपनी तसल्ली कर लेना, मैं तुम्हारी फीस अदा कर देता हूँ। तुम कराची जाकर मुलजिम के भाई अफजल खान से मिल लो, फिर तमाम हालात से आगाह होने के बाद अगर तुम मुतमईन हो जाओ तो चेक कैश करवा लेना
ورنہ میرا یہ چیک تمہارے پاس امانت کے طور پر رہے گا۔ ایک لمحے کو رک کر انہوں نے پوچھا، ابتدائی طور پر میں تمہیں کتنی رقم کا چیک دے دوں؟ کشفی صاحب نے سوالیہ نظروں سے میری جانب دیکھا۔ میں نے انہیں اپنی فیس اور دیگر عدالتی اخراجات کے بارے میں بتا دیا۔ انہوں نے کل رقم کے برابر ایک چیک سائن کر کے میری جانب بڑھا دیا۔ وہ ایک غیر ملکی بینک کا کراس چیک تھا جس کی برانچ کراچی کے معروف کاروباری علاقے میں بھی تھی۔ مذکورہ چیک اسی برانچ کا تھا۔ میں نے چیک پر اطمینان بخش نظر ڈالنے کے بعد کشفی صاحب کی طرف دیکھا تو انہوں نے کہا، مسٹر امجد بیگ، اب باقی کے معاملات آپ خود طے کریں گے۔ ملزم کے بھائی سے مل کر حالت و واقعہ سے مکمل آگاہی حاصل کرنا اور پہلے وکیل کی چھٹی کر کے اس کی جگہ مقدمے کی پیروی کرنا آپ کے فرائض میں شامل ہے۔ ملزم کے بھائی افضل خان سے رابطہ کیسے ہوگا؟ میں اپنی بیگم صاحبہ کو فون پر مطلع کر دوں گا، کشفی صاحب نے کہا۔ ویسے میرا کارڈ رکھ لیں۔ پھر انہوں نے اپنا وزٹنگ کارڈ مجھے دے دیا۔ وہ سی برڈ شپنگ کمپنی کا کارڈ تھا جس پر کشفی صاحب کے دفتر اور گھر کے تمام رابطہ نمبرز موجود تھے۔ جواباً میں نے بھی انہیں اپنا وزٹنگ کارڈ دے دیا۔ وہ میرے کارڈ کے مندرجات دیکھنے کے بعد بولے، میں ایسا انتظام کر دوں گا کہ ملزم نصیب خان کا بھائی افضل خان خود آپ سے رابطہ کرے۔ آپ کو اس سلسلے میں کسی تردد کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کشفی صاحب سے اس کیس کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنا چاہی، لیکن وہ اس بارے میں اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتے تھے کہ نصیب خان کسی اپارٹمنٹس بلڈنگ میں چوکیدار تھا اور اس بلڈنگ میں کسی نوجوان لڑکی کا قتل ہو گیا تھا۔ قتل سے پہلے مقتولہ پر مجرمانہ حملہ بھی کیا گیا تھا۔ پولیس نے نصیب خان کو مجرمانہ حملے اور قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا تھا۔ کورٹ میں نصیب خان کا وکیل اس کی ضمانت کروانے میں ناکام رہا تھا اور عدالت نے ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا تھا۔ اس سے زیادہ کشفی صاحب کو کچھ معلوم نہیں تھا اور یہ معلومات میرے لیے ناکافی تھیں، لہٰذا اس وقت تک کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا جب تک افضل خان اور اس کے ملزم بھائی نصیب خان سے میری بھرپور ملاقات نہ ہو جاتی اور میں مقدمے کی فائل کا تفصیلی جائزہ نہ لے لیتا۔ آئندہ روز میں وطن واپس آ گیا۔ ایک روز میری سیکرٹری نے انٹرکام پر مجھے اطلاع دی کہ کوئی افضل خان مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میں اس وقت اپنے چیمبر میں موجود تھا۔ میں نے سیکرٹری سے کہا کہ وہ افضل خان کو اندر بھیج دے۔ وہ ملزم نصیب خان کا بھائی تھا۔ افضل خان کی عمر لگ بھگ 30 سال رہی ہوگی۔ وہ ایک دراز قد اور صحت مند شخص تھا۔ اس وقت وہ پتلون اور شرٹ میں ملبوس تھا۔ وہ عام ڈرائیوروں سے خاصا مختلف اور معیاری دکھائی دیتا تھا۔ جب میں نے اس سے گفتگو شروع کی تو وہ اپنی بول چال سے بھی ایک سلجھا ہوا مرد معقول لگا۔ وہ بہت صاف لہجے میں بات کر رہا تھا۔ رسمی الیک سلیک کے بعد میں نے پوچھا، افضل خان، تم نے مجھ تک پہنچنے میں اتنی دیر کیوں لگا دی؟ جناب، یہ دیر بیگم صاحبہ کی وجہ سے ہوئی ہے، افضل خان نے بتایا۔ انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ میرے ساتھ آپ کے پاس آئیں گی، مگر ان کو تو مصروفیت ہی بہت زیادہ ہے۔ میں نے کئی مرتبہ یاد دلایا۔ آخر آج انہوں نے کہا کہ میں خود ہی آپ سے مل لوں، وہ بعد میں فون پر آپ سے بات کر لیں گی۔ اس کا طویل جواب ختم ہوا تو میں نے کہا، تمہاری بیگم صاحبہ سے تو ملتے ہی رہیں گے، تم مجھے کیس کے بارے میں بتاؤ۔ وکیل صاحب، میرا بھائی بالکل بے گناہ ہے، وہ جذباتی لہجے میں بولا۔ میں نے کہا، کشفی صاحب کا بھی یہی موقف ہے، لیکن عدالت زبانی کلامی باتوں کو نہیں مانتی، وہاں ہر بات ٹھوس ثبوت کے ساتھ ثابت کرنا ہوتی ہے۔ تمہارے پاس اپنے بھائی کی بے گناہی کے لیے کیا دلیل ہے؟ وہ الجھ کر میری جانب دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، افضل خان، تمہارے صاحب جی کشفی صاحب کا دیا ہوا چیک میری دراز میں رکھا ہے۔ جب تک تم مجھے مکمل حالات سے آگاہی نہیں کرو گے، میں یہ کیس لینے یا چھوڑنے کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکوں گا۔ اگلے 1 گھنٹے میں افضل خان نے وقفے وقفے سے مجھے جو کہانی سنائی، میں اس میں سے غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ آپ پہلے اس کیس کے پس منظر سے آگاہ ہو جائیں۔ نصیب خان اور افضل خان صرف 2 بھائی تھے۔ ان کی والدہ کا انتقال ہو چکا تھا اور بوڑھا والد جمعہ خان سائٹ کے علاقے میں کسی فیکٹری میں چوکیدار تھا۔ افضل خان شادی شدہ اور ایک بچے سنوبر کا باپ تھا۔ وہ جوائنٹ فیملی سسٹم کے تحت پٹیل پاڑہ کے ایک چھوٹے سے گھر میں رہتے تھے۔ نصیب خان گارڈن کے علاقے میں ایک رہائشی اپارٹمنٹ بلڈنگ میں چوکیداری کرتا تھا۔ مذکورہ بلڈنگ میں رات اور دن کی شفٹ کے لیے
2 علیحدہ چوکیدار تھے۔ نصیب کی ڈیوٹی رات میں ہوتی تھی۔ شام 7 بجے سے صبح 7 بجے تک چوکیداروں کے لیے گراؤنڈ فلور پر ہی احاطے کے ایک کونے میں ایک چھوٹا سا کمرہ بنا ہوا تھا، جہاں وہ اپنی سہولت کو دیکھتے ہوئے تھوڑا بہت آرام کر لیتے تھے۔ اسی کمرے میں ایک جانب پانی کی موٹر بھی نصب تھی، جو پوری بلڈنگ کو پانی سپلائی کرنے کے لیے استعمال ہوتی تھی، اور موٹر کو چلانا اور اس کا خیال رکھنا چوکیدار کے فرائض میں شامل تھا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں مذکورہ بلڈنگ کے طرز تعمیر کا خاکہ بیان کر دوں تاکہ بعد ازاں کوئی الجھن آپ کو پریشان نہ کرے۔ یہ تفصیل نہایت اہم ہے۔ مذکورہ بلڈنگ 2 بلاکس پر مشتمل تھی، بلاک اے اور بی۔ ہر بلاک میں 30 فلیٹ تھے، یعنی کہ ایک فلور پر 6 فلیٹ۔ گراؤنڈ فلور کے علاوہ اس بلڈنگ کے مزید 4 فلور اور تھے، یعنی کل ملا کر 5 منزلیں ہو جاتی تھیں۔ اس طرح دونوں بلاکس میں موجود فلیٹس کی کل تعداد 60 بنتی تھی، یعنی 30 + 30۔ دونوں بلاکس کو پشت سے اس طرح ملایا گیا تھا کہ درمیان میں ایک چھوٹا سا ڈکٹ چھوڑ دیا گیا تھا تاکہ تازہ ہوا کی آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا نہ ہو۔ مذکورہ ڈکٹ 6 بائی 12 فٹ سائز کا تھا اور اس کی لمبائی کے رخ یعنی کہ 12 فٹ والی سمت میں دونوں بلاکس کے فلیٹ نمبر 2 آمنے سامنے پڑتے تھے، یعنی مذکورہ فلیٹس کا عقبی حصہ روبرو ہو جاتا تھا۔ فلیٹ نمبر 2 سے مراد ہر فلور کا فلیٹ نمبر 2 ہے۔ ڈکٹ کی لمبائی کے رخ یعنی کہ 12 فٹ والی سمت میں دونوں بلاکس کے فلیٹ نمبر 2 آمنے سامنے پڑتے تھے، یعنی مذکورہ فلیٹس کا عقبی حصہ روبرو ہو جاتا تھا۔ فلیٹ نمبر 2 سے مراد ہر فلور کا فلیٹ نمبر 2 ہے، بشمول گراؤنڈ، مثلاً 2، 102، 202، 302 اور 402۔ گویا بلاک اے کے فلیٹ نمبر 2 کا عقبی حصہ بلاک بی کے فلیٹ نمبر 2 کے عقبی حصے کے سامنے پڑتا تھا۔ اسی طرح 102 اے 102 بی کے سامنے، 200 والے 200 بی کے سامنے، 302 اے 302 بی کے سامنے اور 402 اے 402 بی کے سامنے۔ ڈکٹ کے 6 فٹ والی دونوں دیواریں چاروں فلیٹوں میں تقسیم تھیں اور ہر دیوار میں 2 فلیٹوں کے باتھ روم کی کھڑکی کھلتی تھی۔ مثلاً ایک دیوار میں فلیٹ نمبر 1 اے اور 1 بی کے درمیان باتھ روم کی کھڑکیاں، اور دوسری دیوار میں فلیٹ نمبر 3 اے اور 3 بی کے باتھ روم کی کھڑکیاں۔ اسی طرح یہ سلسلہ 4 فلور تک جاتا تھا۔ تاہم ڈکٹ میں داخلے کے لیے گراؤنڈ فلور پر ہی ایک جانب چھوٹا سا دروازہ بھی لگا ہوا تھا، جس کا راستہ عمارت کے عقب سے تھا۔ باتھ رومز والی تمام کی تمام کھڑکیاں ایک ہی سائز یعنی کہ 2 ضرب 1.5 فٹ کی تھیں اور ان پر مضبوط گرل لگی ہوئی تھی۔ ڈکٹ کی 12 فٹ والی دیواروں میں پڑنے والے فلیٹس 1.5 تھے اور ان کے اکلوتی کمرے کی عقبی دیوار میں 5 ضرب 3.5 فٹ کی ایک سلائڈنگ کھڑکی موجود تھی، جس پر باہر کی جانب یعنی ڈکٹ کے رخ پر مضبوط گرل لگی ہوئی تھی۔ تاہم اس گرل میں ایک دروازے والا موکھلا بھی رکھا گیا تھا، جو گرل کے عین وسط میں واقع تھا۔ اس موکھلے کا سائز 1.5 ضرب 1.5 فٹ تھا۔ حسب ضرورت اسے کھولا اور بند کیا جا سکتا تھا اور اس میں تالا لگانے کے لیے باکس بھی موجود تھے۔ گارڈن کے علاقے میں واقع نیلا مارکیٹ میں ہوا کی آمد و شد کے لیے موجود ڈکٹ میں کھلنے والی کھڑکیوں میں موکھلا اس لیے بنایا گیا تھا کہ کھڑکیوں کی گرل کے باہر کپڑا سکھانے والی الگنیاں بندھی ہوئی تھیں۔ کپڑے باہر الگنی پر ڈالنے اور اٹھانے کے لیے یہ موکھلا استعمال ہوتا تھا۔ دراصل ان تمام 1.5 فلیٹس کے داخلی دروازے کوریڈور میں کھلتے تھے اور درمیان میں پھنسے ہونے کی وجہ سے ان کے پاس کپڑے سکھانے کو کوئی معقول جگہ نہیں تھی۔ چنانچہ اس مقصد کے لیے ڈکٹ کو استعمال کیا جا رہا تھا، جہاں ہوا کے ساتھ ساتھ دھوپ بھی وافر مقدار میں آتی تھی۔ ڈکٹ کے بارے میں اتنی زیادہ تفصیل بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مقتولہ کی لاش اسی ڈکٹ میں ملی تھی اور گراؤنڈ فلور پر ڈکٹ میں آمد و رفت کے لیے جو دروازہ لگا ہوا تھا، اس دروازے پر موجود تالے کی چابی ملزم نصیب خان کے پاس تھی۔ مقتولہ کا نام فوزیہ اور عمر کم و بیش 22 سال تھی۔ وہ ایک دھان پان لڑکی تھی۔ فوزیہ کی رہائش گل بہار میں تھی اور وہ مذکورہ اپارٹمنٹ میں گھروں میں کام کرنے آتی تھی۔ فوزیہ کا والد ایک طویل عرصے سے مفلوج زندگی گزار رہا تھا اور گھر پر ہی پڑا رہتا تھا۔
اس کی والدہ بھی بنگلوں میں بطور ماسی کام کرتی تھی اور اپنی چھوٹی بیٹی نازیہ کو بھی اپنے ساتھ لے جاتی تھی۔ فوزیہ کا اکلوتا چھوٹا بھائی چھٹی جماعت کا طالب علم تھا۔ یہ لوگ لیاری ندی کے کنارے ایک جھونپڑے نما مکان میں رہتے تھے۔ کہنے کو تو وہ علاقہ گل بہار ہی کہلاتا تھا، تاہم وہاں نہ تو گل نظر آتے تھے اور نہ ہی بہار۔ گل بہار بننے سے پہلے یہ علاقہ گولی مار کہلاتا تھا۔ میں ابھی تک اس کیس کے بارے میں اتنا ہی جانتا تھا جتنا افضل خان نے بتایا تھا، یعنی 25 اکتوبر کی صبح جب ڈکٹ میں سے فوزیہ کی بے لباس لاش برآمد ہوئی تو پوری بلڈنگ میں کھلبلی مچ گئی۔ فوری طور پر پولیس کو فون کیا گیا۔ 10:30 بجے پولیس موقع پر موجود تھی۔ پھر 11 بجے پولیس والوں نے نصیب خان کو اس کے گھر واقع پٹیل پاڑا سے گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد وکیل صفائی کی کمزوری اور پولیس کی ہوشیاری سے معاملات یہاں تک پہنچ گئے تھے کہ 8-9 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی ابھی تک اس کیس کی باقاعدہ سماعت شروع نہیں ہو سکی تھی۔ افضل خان جب ادھوری معلومات مجھ تک پہنچا چکا تو میں نے کہا، افضل خان، اس سے کام نہیں چلے گا، تم بتاؤ کہ آئندہ پیشی کب ہے؟ 20 دن بعد، اس نے حساب لگانے کے بعد بتایا۔ مجھے پہلی فرصت میں نصیب خان سے ملنا ہوگا۔ وکیل صاحب، آپ بڑے آدمی ہیں، افضل نے کہا، جب چاہیں جیل جا کر اس سے مل سکتے ہیں۔ ہمیں تو جیل والے کبھی ملنے نہیں دیتے اور کبھی دھتکار دیتے ہیں۔ وکیل صاحب، میرا بھائی بہت معصوم اور سیدھا ہے، افضل نے کہا، مجھے پورا شک ہے بلکہ یقین ہے کہ اسے کسی سازش کے تحت پھانسا گیا ہے۔ میں نے پوچھا، اپارٹمنٹ کے کسی رہائشی سے اس کی دشمنی تو نہیں تھی؟ وہ تو سب کا دوست ہے جناب، پھر اس کے خلاف سازش کون کر سکتا ہے؟ یہی تو سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ الجھے ہوئے لہجے میں بولا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے افضل خان، تم ترسو میرے پاس آ جاؤ، ہم دونوں نصیب خان سے ملنے جیل جائیں گے۔ اور اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، جو حکم آپ کا وکیل صاحب۔ تھوڑی دیر بعد وہ رخصت ہو گیا۔ اسی رات میرے رہائشی فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے ریسیور اٹھا کر دھیمی آواز میں کہا، ہیلو۔ دوسری جانب کوئی خاتون تھیں۔ کیا میں مرزا امجد بیگ ایڈوکیٹ سے بات کر رہی ہوں؟ یس، دس از امجد بیگ۔ میں بیگم کشفی بول رہی ہوں، اس نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ آپ کی ایفرٹس کہاں تک پہنچی ہیں؟ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ اگرچہ میں بیگم کشفی کا مطمئن نظر سمجھ گیا تھا، تاہم انجان بنتے ہوئے کہا، سوری میں سمجھا نہیں، آپ کن ایفرٹس کی بات کر رہی ہیں؟ بھائی وہ افضل خان آج آپ کے پاس نہیں گیا تھا؟ ہاں، وہ مجھ سے ملنے آیا تھا۔ میں اسی سلسلے میں پوچھ رہی تھی، یعنی کہ نصیب خان کیس کے بارے میں۔ میں نے کہا، جب تک میں جیل جا کر ملزم سے ایک بھرپور ملاقات نہ کر لوں، اس وقت تک کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ابھی تک اس کیس کا کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں لگا، حالانکہ آپ ایڈوانس فیس لے چکے ہیں۔ بیگم کشفی کا یہ جملہ مجھے ناگوار گزرا، تاہم میں نے متحمل لہجے میں کہا، بیگم کشفی، فیس تو میں ایڈوانس ہی لینے کا عادی ہوں۔ البتہ جہاں تک اس کیس میں پیش رفت کا سوال ہے تو کیا آپ مجھے یہ بتانا پسند کریں گی کہ 8 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی ابھی تک اس کیس کی باقاعدہ سماعت کیوں نہیں شروع ہوئی؟ ایک لمحے کو توقف کر کے میں نے جواب دیا۔ وہ میرے لہجے کی تلخی کو محسوس کرتے ہوئے مصلحت آمیز انداز میں بولی، شاید آپ برا مان گئے ہیں، میں تو بس ویسے ہی معلوم کر رہی تھی۔ وہ ان عورتوں میں سے تھی جو کسی کام کا معاوضہ ادا کرنے کے بعد سامنے والے کو زر خرید غلام سمجھنے لگتے ہیں۔ میں نے کہا، بیگم کشفی، آپ کے شوہر کا دیا ہوا چیک ابھی تک میری دراز میں پڑا ہے، آپ چاہیں تو اسے واپس لے سکتی ہیں۔ آپ یقیناً ناراض ہو گئے ہیں، اس کے لہجے میں چہک تھی۔ چلیں جانے دیں، کل دوپہر کا کھانا آپ میرے ساتھ کھائیں، پھر باتیں ہوں گی۔ سوری بیگم کشفی، میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکوں گا، میں نے جلدی سے کہا، کل کے دن میں بہت مصروف ہوں، آپ کی دعوت ادھار رہی۔ چلیں کوئی بات نہیں، وہ عام سے لہجے میں بولی اور پھر کہا، آپ نصیب خان کا کیس تو ہینڈل کر رہے ہیں نا؟ 2 روز بعد میں آپ کے سوال کا جواب دے سکوں گا، یعنی مطلب یہ کہ ملزم نصیب خان سے ملاقات کے بعد۔ اور رائٹ۔ بیگم کشفی کی سریلی آواز سنائی دی، مجھے تابندہ کشفی کہتے ہیں اور میں 2 روز بعد آپ کے فون کا انتظار کروں گی۔ میں نے اللہ حافظ کہہ کر رابطہ منقطع کر دیا۔ بیگم تابندہ کشفی مجھے عجیب سی عورت لگی، پل پل میں رنگ بدلنے والی۔ شاید بالمشافہ ملاقات پر اس کے بارے میں میرا تاثر تبدیل ہو جاتا۔ 2 روز بعد حسب وعدہ افضل خان میرے دفتر میں آ گیا۔
پھر میں اس کے ساتھ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر نصیب خان سے ملنے جیل چلا گیا۔ اس روز جیل میں نصیب خان سے ملاقات خاصی سود مند ثابت ہوئی۔ نصیب کی عمر کا اندازہ میں نے 24 اور 25 سال کے درمیان لگایا۔ اس کے چہرے پر داڑھی نظر آ رہی تھی۔ پہلی نگاہ میں ہی نصیب خان مجھے خاصا مطمئن نظر آیا۔ اس بات نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ کسی قتل کا ملزم جیل میں اتنا پرسکون اور بے فکر نظر نہیں آ سکتا۔ میں نے ایک نہایت ہی اہم سوال اس سے کیا تو اس کے جواب میں اس نے کہا، وکیل صاحب، میں اور میرا خدا یہ بات جانتا ہے کہ میں بے گناہ ہوں۔ اس نے امید بھری نگاہ سے آسمان کی طرف دیکھا۔ پھر ڈر اور خوف کس بات کا؟ میں نے تو اپنا معاملہ کلی طور پر خدا پر چھوڑ دیا ہے، اور میرا یہ ایمان ہے کہ کشفی صاحب نے جو آپ کو میرا وکیل مقرر کیا ہے تو اس میں بھی میرے خدا ہی کی کوئی مصلحت پوشیدہ ہوگی۔ اس کی بات میں وزن تھا۔ دیار غیر میں کشفی صاحب سے میری ملاقات خالی از مقصد نہیں ہو سکتی تھی، شاید اس میں قدرت کا کوئی راز پنہاں تھا۔ پھر وہ 2 گھنٹے تک میرے مختلف سوالات کے جوابات دیتا رہا اور بہت سی غیر واضح باتوں کی وضاحت کرتا رہا۔ اس ملاقات کے اختتام پر میں نے وکالت نامہ اس کے سامنے رکھا اور دستخط کے لیے اپنا قلم اس کی جانب بڑھا دیا۔ نصیب خان نے بائیں ہاتھ سے مطلوبہ مقام پر دستخط کر دیے۔ اس سے گفتگو کے دوران میں مجھے یہ بھی معلوم ہو گیا تھا کہ اس نے مڈل تک تعلیم حاصل کر رکھی ہے، وہ بھی اپنے بڑے بھائی افضل خان کی طرح بالکل صاف لہجے میں بات کرتا تھا۔ مجھے وہ ایک سلجھا ہوا شخص لگا۔ نصیب خان سے مجھے جو اہم معلومات حاصل ہوئیں میں سر دست ان کا ذکر نہیں کروں گا۔ عدالتی کارروائی کے دوران میں مناسب موقع پر آپ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ بہت سے کام میں نے افضل خان کے ذمے بھی لگا دیے تھے، خصوصاً نیلا مارکیٹ کے بارے میں معلومات حاصل کرنا، نصیب خان کے ان دوستوں سے ملنا جو اس کیس میں معاون ثابت ہو سکتے تھے، اور مقتولہ فوزیہ کے بارے میں معلومات جمع کرنا۔ آئندہ روز میں نے رسل اسکوائر کے ڈنر میں فاروق کشفی سے وصول کردہ کراس چیک اپنے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا اور پوری تندہی سے اس کیس کی تیاری میں مصروف ہو گیا۔ منظر پیش کورٹ کے ایک کمرے کا تھا۔ جج نے پیشکار کی طرف دیکھتے ہوئے خفگی آمیز لہجے میں کہا، بھائی اس مقدمے کا وکیل صفائی کہاں ہے؟ خواہ اس کیس کو لٹکایا کیوں جا رہا ہے؟ سر، وکیل صفائی تو تبدیل ہو گیا ہے، پیشکار نے جج کو مطلع کیا۔ کیا مطلب؟ جج کی خفگی بدستور قائم تھی۔ رفیق سمرو کہاں گیا؟ پیشکار نے میری جانب اشارہ کرتے ہوئے جج کے سوال کا جواب دیا۔ سر، اب اس کیس کو بیگ صاحب ڈیل کریں گے، انہوں نے اپنا وکالت نامہ داخل کر دیا ہے۔ جج نے اطمینان بھری نظروں سے مجھے دیکھا۔ میں نے کہا، جناب عالی، مجھے 2 روز پہلے ہی کیس کی فائل ملی ہے۔ معزز عدالت سے میری استدعا ہے کہ مجھے کیس کی اسٹڈی کے لیے کچھ مہلت دی جائے۔ جج نے 1 ہفتے بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی۔ میں نے اس مدت میں بڑے بھرپور انداز میں کیس کا مطالعہ کیا اور اپنے لیے ایک لائن آف ایکشن تیار کر لیا۔ آئندہ پیشی کا احوال بیان کرنے سے پہلے میں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ اور پولیس کے چالان کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتولہ فوزیہ کی موت 24 اور 25 اکتوبر کی درمیانی رات 10 اور 11 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ موت کا سبب سانس کی آمد و رفت کا سلسلہ منقطع ہونا بتایا گیا تھا۔ رپورٹ میں یہ بات بڑی وضاحت سے لکھی ہوئی تھی کہ مقتولہ کا گلا گھونٹا گیا تھا۔ مقتولہ کی گردن پر دائیں جانب کان سے ذرا نیچے انگوٹھے کے دباؤ کے آثار پائے گئے تھے۔ علاوہ ازیں مقتولہ کی گردن کے نیچے دانت سے کاٹنے کے متعدد نشانات بھی موجود تھے۔ مقتولہ کا سر پاش پاش ہو چکا تھا، گردن اور کمر کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی، دائیں بازو اور بائیں ٹانگ کی ہڈیاں بھی سلامت نہیں بچی تھیں۔ سب سے قابل ذکر بات یہ تھی کہ موت کے گھاٹ اتارنے سے پہلے مقتولہ پر مجرمانہ حملہ بھی کیا گیا تھا، اور یہ حملہ اس پر نیم بے ہوشی کی حالت میں ہوا تھا۔ پولیس نے اپنی رپورٹ میں یہ موقف اختیار کیا تھا کہ ملزم مقتولہ کو بری نظر سے دیکھتا تھا اور آتے جاتے گاہے بگاہے اس پر جملے کستا رہتا تھا۔ ایک آدھ بار تو اس نے مقتولہ کے ساتھ بدتمیزی بھی کی تھی، جس پر مقتولہ کی ماں نے اپارٹمنٹس کے یونین انچارج سے اس کی شکایت بھی کر دی تھی۔ پولیس کے مطابق وقوع کے روز ملزم کسی طرح بہلا پھسلا کر مقتولہ کو اپنے کوارٹر تک لے گیا، پھر اسے بے بس کر کے اس نے اپنی حبس کی تکمیل کی۔ بعد ازاں پکڑے جانے اور راز فاش ہونے کے حوالے سے اور خوف سے
اس نے مقتولہ کی جان لے لی، پھر اس کی بے حرمتی کے بعد اسے برہنہ تن ڈکٹ کے اندر پھینک دیا۔ قریب ہی مقتولہ کے کپڑوں کی گٹھری بھی پائی گئی تھی۔ واردات کی اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچی، پھر لوگوں کی فراہم شدہ معلومات کی روشنی میں نصیب خان کو اس کے گھر سے اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب وہ سو رہا تھا۔ استغاثہ کی جانب سے 10 گواہوں کی فہرست دائر کی گئی تھی۔ میں عدالتی کارروائی کے دوران میں صرف اہم گواہوں اور اپنی جرح کا احوال بیان کروں گا۔ آئندہ پیشی پر میں نے اپنے موکل کی درخواست ضمانت دائر کر دی۔ جج پہلے ہی اس مقدمے سے خاصا برہم ہو چکا تھا، پھر قتل کے ملزم کی ضمانت آسانی سے نہیں ہوتی۔ علاوہ ازیں میرے موکل پر مجرمانہ حملے کا بھی الزام تھا، لہذا درخواست ضمانت رد ہو گئی۔ جج نے 10 روز بعد کی تاریخ دے دی اور وکیل استغاثہ کو تاکید کی کہ آئندہ پیشی پر گواہوں کے بیانات اور جرح کا سلسلہ ضرور شروع ہو جانا چاہیے۔ میں افضل خان کے ساتھ عدالت کے کمرے سے باہر آیا تو اس نے دبے دبے لہجے میں کہا، بیگ صاحب، میں ایک خاص بات نوٹ کر رہا ہوں۔ وہ کیا افضل خان؟ جب سے آپ نے یہ کیس لیا ہے وکیل استغاثہ مجھے خاصا پریشان دکھائی دے رہا ہے، افضل خان نے بتایا۔ میں نے سرسری لہجے میں کہا، میں نے تو ایسی کوئی بات نوٹ نہیں کی، ممکن ہے کہ یہ تمہارا وہم ہو سکتا ہے۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولا۔ میں نے پوچھا، افضل خان، تمہاری بیگم صاحبہ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے جناب۔ کیس کے بارے میں انہوں نے کوئی بات تو نہیں کی؟ وہ اکثر پوچھتی رہتی ہیں، لیکن میں نے انہیں پکی تسلی دے دی ہے کہ ہم یہ کیس جیت جائیں گے۔ ایک لمحے کے توقف سے اس نے اضافہ کیا، بیگ صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے اس کیس پر ہماری گرفت مضبوط ہے نا؟ میں نے اس کا کندھا تھپکتے ہوئے کہا، ابھی تو ڈول ڈالا ہے خان صاحب، دیکھتے جائیں آگے آگے کیا ہوتا ہے۔ ویسے ایک بات کی میں تعریف کروں گا، تم نے میری مرضی کے مطابق تمام اہم اور ضروری معلومات مجھے فراہم کر دی ہیں۔ تم پوری سرگرمی سے اس سلسلے میں میری مدد کر رہے ہو۔ نصیب خان میرا اکلوتا بھائی ہے وکیل صاحب، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، میں اس کے لیے اپنی جان بھی دے سکتا ہوں۔ مجھے یقین ہے، میں نے اس کے برادرانہ جذبے سے متاثر ہوتے ہوئے کہا، انشاءاللہ تمہارا بھائی باعزت بری ہو جائے گا۔ خدا آپ کی زبان مبارک کرے وکیل صاحب، وہ دعائیہ لہجے میں بولا۔ اس کے بعد وہ مطمئن ہو کر رخصت ہو گیا۔ میں پارکنگ ایریا میں کھڑی ہوئی اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ آئندہ پیشی میں ابھی 10 دن کا وقت باقی تھا۔ اس عرصے کے دوران میں مزید تیاری کر سکتا تھا۔ ویسے میں نے اب تک ایک مخصوص لائحہ عمل تیار کر لیا تھا، بس فائنل ٹچنگ کا کام باقی تھا۔ استغاثہ کا پہلا گواہ مقتولہ کی والدہ سلطانہ بیگم تھی۔ اس نے سچ بولنے کا حلف اٹھانے کے بعد اپنا بیان ریکارڈ کروایا۔ میں مسمات سلطانہ بیگم، زوجہ فرید حسین، ساکن گل بہار، ضلع کراچی، پورے ہوش و حواس کے ساتھ یہ بیان دیتی ہوں کہ میری معصوم بچی کا قاتل یہی شخص ہے۔ اس نے انگلی سے کٹہرے میں کھڑے ہوئے میرے موکل کی جانب اشارہ کیا اور اپنا بیان جاری رکھتے ہوئے بولی، اس نامراد نے چہرے پر داڑھی سجا کر خود کو معصوم اور بے گناہ ثابت کرنے کا ایک نیا ناٹک شروع کیا ہے، لہذا اس کی ظاہری صورت پر توجہ نہ دی جائے اور اس بدباطن شخص کو جلد سے جلد پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ یہی وہ بدبخت ہے جس نے جانے کیسے میری پھول سی بچی کو بہلا پھسلا کر اپنے کوارٹر تک پہنچایا، اور پھر اس کی آواز بھرا گئی اور وہ اپنے آنسو خشک کرتے ہوئے بولی، میری بچی کی عزت کا لٹیرا اور اس کا قاتل یہی شخص ہے۔ کاش میں اس کی ابتدائی حرکتوں ہی سے جان لیتی اور اپنے بچی کو کام سے ہٹا دیتی، اسے اس بلڈنگ تک جانے بھی نہ دیتی، مگر یہ داغ تو میری قسمت میں لکھا جا چکا ہے۔ سلطانہ بیگم کا بیان خاصا رقت انگیز اور متاثر کن تھا۔ اس نے جذبات کی رو میں اور بھی بہت سی باتیں کی تھیں، لیکن انہیں غیر ضروری سمجھتے ہوئے یہاں بیان نہیں کیا جا رہا۔ سلطانہ بیگم بیان ریکارڈ کرا چکی تو وکیل استغاثہ سوالات کے لیے آگے بڑھا۔ اس نے گواہ کو مخاطب کرتے ہوئے اپنی جرح کا آغاز کیا، سلطانہ صاحبہ، آپ نے اپنے بیان میں ذکر کیا ہے کہ ملزم اکثر و بیشتر آپ کی بیٹی پر جملے کستا رہتا تھا۔ سلطانہ نے ملزم کی ابتدائی حرکتوں کے ذیل میں بڑی تفصیل سے بتایا تھا کہ ملزم مقتولہ کو تنگ کرتا رہتا تھا۔
वकील इस्तगासा का इशारा इसी जानिब था। सुल्ताना ने जवाब दिया, जी, वो फौजिया को आते जाते कुछ न कुछ कहता रहता था। वो बेहुदा और फजूल बातें थीं। आप इन बेहुदा और फजूल बातों की वजाहत करेंगी? वो हिचकिचाते हुए बोली, क्या ये ज़रूरी है? जज ने कहा, बीबी, ये अदालत का कमरा है। तुम्हें वकील इस्तगासा के किसी सवाल का जवाब देते हुए हिचकिचाना नहीं चाहिए। ये तुम्हारी हिमायत ही में मुकदमा लड़ रहे हैं। सुल्ताना ने बताया, वो फौजिया से कहता था कि वो इसे बहुत अच्छी लगती है। और वकील इस्तगासा ने इस्तफसार किया, और ये कि वो फौजिया को हासिल करना चाहता है। सुल्ताना ने सर झुकाते हुए जवाब दिया। वकील इस्तगासा ने पूछा, इसके अलावा? वो फौजिया की जानिब मायनाखेज नज़र से देखता था। बोलती जाएं। वकील इस्तगासा ने इसकी हिम्मत बंधाई, और जब भी फौजिया इसके पास से गुजरती, ये इसकी तरफ देखकर लोफराना अंदाज में मुस्कुराता था। फिर आपने क्या किया इस सिलसिले में? मैंने एक यूनियन इंचार्ज से इसकी शिकायत की थी। इस शिकायत का क्या नतीजा बरामद हुआ? वक्ती तौर पर बला टल गई। वक्ती तौर पर आपकी क्या मुराद है? सुल्ताना ने जवाब दिया, मुल्जिम ने फौजिया से ज़बानी छेड़छाड़ ख़त्म कर दी थी, लेकिन क्या? वकील इस्तगासा ने इसका जुमला मुकम्मल होने से पहले ही सवाल कर दिया। आप खुलकर बताएं, ज़बानी छेड़छाड़ को तर्क करके मुल्जिम ने कौन सा वतीरा अपनाया था? वो बस नज़र ही नज़र में मेरी बच्ची को घूरता रहता था। सुल्ताना ने कहा, कच्चा चबा जाने वाली नज़र से। इसकी आंखों में एक धमकी होती थी। फिर क्या हुआ? फिर उसने अपनी पोशीदा धमकी पर अमल कर डाला। वो सिसकी भरते हुए बोली, इस शैतान ने मेरी बच्ची को बर्बाद कर दिया। हाय मेरी फौजिया। वो कटहरे की रेलिंग का सहारा लेते हुए कराई। वकील इस्तगासा ने फातिहाना नज़र से मेरी जानिब देखा और अपनी जिरा ख़त्म करने के बाद मखसूस नशिस्त पर आकर बैठ गया। वकील इस्तगासा के बाद मुअज़्ज़िज़ अदालत की इजाज़त से मैं जिरा के लिए गवाह सुल्ताना बेगम के कटहरे के पास आकर खड़ा हो गया और हमदर्दी आमेज़ लहजे में इसे मुखातिब करते हुए कहा, सुल्ताना साहिबा, आपकी बच्ची के साथ जो वाक़या पेश आया, मुझे इसका दिली सदमा है, लेकिन मैं अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए आपसे सवालात करने पर मजबूर हूँ। अगर आपको मेरी कोई बात तल्ख या नागवार गुजरे तो मैं इसके लिए पेश की माजरत खा हूँ। वो मुँह से कुछ न बोली, अजीब सी खामोश नज़र से मुझे देखती रही। मैंने खकार कर गला साफ किया और पहला सवाल किया, सुल्ताना बेगम, आपने मुअज़्ज़िज़ अदालत को जो बयान दिया है, इसमें मुल्जिम की इब्तिदाई हरकतों का भी खासा तफसीलन जिक्र किया है, और अभी थोड़ी देर पहले आपने वकील इस्तगासा की जिरा के जवाब में इन हरकतों की वजाहत भी की है। आपसे मेरा सवाल यह है कि आपकी मालूमात का जरिया क्या था? वकील इस्तगासा ने चौंक कर मुझे देखा। सुल्ताना बेगम भी मेरा सवाल सुनकर उलझन में मुब्तला हो गई थी। इसके मुंह से बस इतना निकला, मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझी। मैंने कोई पेचीदा सवाल नहीं किया था, ताहम सवाल का अंदाज खासा घुमावदार था। शायद इसीलिए सुल्ताना बेगम उलझ कर रह गई थी। मैंने इसकी उलझन को सुलझन में बदलते हुए कहा, मैं ये पूछना चाहता हूँ, आपको ये बात कैसे पता चली कि मेरा मुवक्किल आपकी बेटी से कुछ नाजेबा हरकत का मुर्तकिब हो रहा था? वकील इस्तगासा बीच में कूद पड़ा, योर ऑनर, वकील मुखालिफ का सवाल बेमायनी है। ये भी भला कोई पूछने की बात है? जाहिर है गवाह को ये बात मकतूला ही ने बताई होगी। मैंने तुर्की बतुर्की जवाब दिया, मेरे फाजिल दोस्त, पहली बात तो ये कि मेरा सवाल बेमायनी नहीं है। इसके वाज़े मायने हैं जो मेरे और आपके अलावा मुअज़्ज़िज़ अदालत और इसके कमरे में मौजूद तमाम सामाईन बखूबी जानते हैं। आपका दूसरा एतराज़ कि यह भी भला कोई पूछने की बात है, तो इसका जवाब यह है कि हाँ, ये पूछने की बात है। फिर आपका इजहार ख्याल के जाहिर है गवाह को ये बात मकतूला ही ने बताई होगी। ये भी बेमहल है, क्योंकि आपको इजहार ख्याल करने को नहीं कहा गया था। मैंने तो गवाह से एक सीधा साधा सवाल किया था, जिसका जवाब गवाह ही को देना चाहिए था। फिर मैंने जज की जानिब देखते हुए कहा, एम आई राइट सर? जज ने वकील इस्तगासा को मुदाखलत बेजा से बाज रहने की ताकीद करने के बाद कटहरे में खड़ी सुल्ताना बेगम से कहा, बीबी, आप वकील सफाई के सवाल का जवाब दें। सुल्ताना ने कहा, मुझे ये बात फौजिया ने बताई थी। क्या फौजिया ने सरसरी सा जिक्र किया था, या वो मुल्जिम की इन हरकत पर बरहम भी थी? वो बहुत नाराज थी।
मकतूला ने आपसे इस किस्म की शिकायत कितनी मरतबा की थी? वो कुछ सोचते हुए बोली, 3 या 4 मरतबा। आपने इस मसले के सिलसिले में क्या कदम उठाया था? मैंने बिल्डिंग के यूनियन इंचार्ज से मुलजिम की शिकायत की थी, सुल्ताना ने बताया। मैंने कहा, और आपके बयान के मुताबिक यूनियन इंचार्ज ने मुलजिम को समझाया था, लेकिन इस समझाने का इस पर खातिर खा असर नहीं हुआ था, बल्कि अब इसकी छेड़छाड़ का अंदाज बिल्कुल बदल गया था। जी बिल्कुल। इसके बावजूद भी आप अपनी बेटी को वहां भेजती रहीं? क्या करें, ये हमारा जरिया रोजगार है, वो अजीब से लहजे में बोली। काम नहीं करेंगे तो खाएंगे कहाँ से? मैंने कहा, क्या ये जरूरी था कि मकतूला इसी बिल्डिंग में काम करती रहती? इसे कहीं और भी तो काम मिल सकता था। या आप कितनी आसानी से कह रहे हैं, वो तंजिया लहजे में बोली। आप सूट बूट वालों को हम गरीबों की मुश्किलात का क्या अंदाजा? हम पता नहीं किस किस तरह काम हासिल करते हैं। फौजिया को इस बिल्डिंग में 8-10 घर मिले हुए थे। मैंने सवाल किया, मुझे पता चला है कि आप भी घरों में काम करती हैं, क्या वो भी कोई अपार्टमेंट्स बिल्डिंग है? नहीं, मैं बंगलों में काम करती हूँ, सुल्ताना ने बताया। वहाँ पैसे अच्छे मिल जाते हैं। मैं अपने साथ छोटी बेटी 15 साला नाजिया को भी ले जाती हूँ। आपने मकतूला को अपने साथ काम पर क्यों नहीं लगा रखा था? मैंने पूछा। जबकि वहाँ से पैसे अच्छे मिल जाते हैं, बकौले आपके। वहाँ अगर पैसे ज़्यादा मिलते हैं तो काम भी ज़्यादा करना पड़ता है, उसने बताया। जबकि फौजिया नीला मार्केट में सिर्फ 4 घंटे के लिए जाती थी और कमोबेश 10 घर उसने संभाल रखे थे। वो आधे घंटे में एक घर को निपटा देती थी, जबकि मैं सुबह की गई शाम को ही लौटती थी। सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक मुझे मुख्तलिफ बंगलों में काम करना पड़ता है, जहाँ नाजिया बराबर मेरा हाथ बटाती है। मैंने पूछा, मकतूला नीला मार्केट में काम करने कितने बजे जाती थी? दोपहर 2 बजे तकरीबन। वहाँ इसके काम की नौयत क्या थी? कपड़े धोना, बर्तन धोना और झाड़ू पोंछा, उसने जवाब दिया। ये तीनों अलग अलग काम हैं। बाज लोग सिर्फ एक ही काम करवाते हैं और बाज एक से ज्यादा 2 या 3। मैंने पूछा, आपने बताया था कि मकतूला सिर्फ 4 घंटे के लिए नीला मार्केट में जाती थी। इसका तो मतलब ये हुआ कि वो 6 बजे तक वहां से फारिग हो जाती होगी। जी हाँ, कमोबेश 6 बजे। वो घर कितने बजे पहुंचती थी? 6:30 या पौने 7 बजे। और आपकी वापसी का क्या वक्त है? लगभग यही वक्त है, मैंने पूछा। बकुआ के रोज जब मकतूला अपने मामूल के मुताबिक घर पर नहीं पहुंची तो आपने क्या किया? फौरी तौर पर तो हम परेशान हो गए थे। परेशान होने के बाद आपने क्या किया था? मैंने 7:30 बजे तक फौजिया का इंतजार किया था, सुल्ताना बेगम ने बताया, क्योंकि आधे घंटे की देर सवेर तो हो ही जाती है। लेकिन जब वो 7:30 बजे तक भी नहीं आई तो मेरी तशवीश बढ़ने लगी। फौजिया के वालिद एक तवील अरसे से आपाहिज की हैसियत से जिंदगी गुजार रहे हैं। फरीद हुसैन को 5 साल पहले फालिज का अटैक हुआ था। इसका निचला धड़ बिल्कुल बेजान हो चुका है। इसने मुझसे कहा कि मैं खुद जाकर नीलम आर्केड से फौजिया के बारे में मालूम करूं। फिर आपने नीलम मार्केट से मकतूला का पता किया था? सुल्ताना ने इस बात में सर हिलाया। जी हाँ, मगर कुछ हासिल नहीं हुआ। वहां आपने किससे फौजिया के बारे में मालूम किया था? फ्लैट नंबर 305 ए वालों से, सुल्ताना ने बताया। वहां सुबान साहब और इशरत जहां रहते हैं। इनसे पूछने की कोई खास वजह? वो आखिरी घर है जहां फौजिया काम करती थी, वो बोली। वहां से काम खत्म करके वो सीधी घर आती थी। 305 ए वालों ने आपको क्या बताया था? उन्होंने बताया कि फौजिया ठीक 6 बजे इनके घर से निकल गई थी। इसके बाद आपने क्या किया? मैं सीधी घर आ गई। आपने नीलम आर्केड में और किसी से मालूम करने की कोशिश नहीं की थी? मैंने पूछा। मसलन यूनियन इंचार्ज वगैरह से? नहीं। क्यों? इस वक्त ये बात मेरे जहन में नहीं आई थी, सुल्ताना ने कहा। शायद इसकी वजह यह रही हो कि फौजिया अब्दुल रज़ाक साहब के यहाँ काम नहीं करती थी। कौन अब्दुल रज़ाक साहब? मैं यूनियन इंचार्ज अब्दुल रज़ाक का जिक्र कर रही हूँ। ठीक है, मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। तो 305 ए वालों ने जब आपको ये बताया कि मकतूला हस्बे मामूल काम खत्म करके घर जा चुकी है, तो आप नीला मार्केट से सीधी अपने घर आ गई? जी हाँ, मैंने ऐसा ही किया था। हालांकि आपको उसी वक्त पुलिस को इस वाक़े की इत्तला देना चाहिए थी, मैंने सख्त लहजे में कहा। बस जी, हम गरीब लोग हैं इसलिए गलती हो गई। गरीब और गलती में क्या कदर मुश्तरक है? मैंने ताज्जुब खेज लहजे में कहा। वो बोली, गरीब आदमी पुलिस से डरता है,
बल्कि यूँ कहें तो ज़्यादा मुनासिब होगा कि पुलिस सिर्फ गरीबों को ही डराती है। ये दौलतमंदों के मुँह नहीं लगती, क्योंकि वो बहुत बाइख्तियार होते हैं। हम भी इसी डर से पुलिस के पास नहीं गए कि वो उल्टा हमें परेशान करेंगे। आजकल यही हो रहा है वकील साहब, आप माने या ना माने। मैंने तंजिया नज़र से इस केस के इंक्वायरी ऑफिसर को देखा और सुल्ताना बेगम से कहा, सुल्ताना साहिबा, अगर आप बर वक्त अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट थाने में दर्ज करवा देती तो मुमकिन है कि इसे वो अंधोनाक हादसा पेश ही ना आता। बस जी, जो गलती होना थी हो गई, वो खिजालत आमेज लहजे में बोली। अब क्या किया जा सकता है? मैंने पूछा, सुल्ताना साहिबा, ज़रा सोच कर बताएं, जब आप नीला मार्केट में मकतूला को तलाश करने गई थीं तो उस वक्त मुलजिम अपनी ड्यूटी पर मौजूद था। मैंने गौर नहीं किया। इस वक्त मैं बहुत परेशान थी, और जब आप नीला मार्केट से वापस जा रही थीं तो उस वक्त तो मैं और भी ज़्यादा परेशान थी। इसलिए आपको याद नहीं या आपने ख्याल नहीं किया कि मुलजिम इस वक्त अपनी ड्यूटी पर मौजूद था या नहीं? जी बिल्कुल यही बात है। दैट्स ऑल योर ऑनर, मैंने जज की जानिब मुड़ते हुए कहा। मुझे और कुछ नहीं पूछना। अगला गवाह नीला मार्केट का यूनियन इंचार्ज अब्दुल रज़ाक था। उसने सच बोलने का हलफ उठाने के बाद अपना मुख्तसर बयान रिकॉर्ड करवाया। मैं मुसम्मी अब्दुल रज़ाक वल्द अब्दुल गफ्फार, साकिन नीला मार्केट, फ्लैट नंबर 101, कराची, बिला जबरो इकरा ये बयान देता हूँ कि यूनियन इंचार्ज के बयान में कोई ख़ास बात नहीं थी, ताहम मैं ये बात अच्छी तरह समझता था कि इस्तग़ासा ने इसे गवाहों की फहरिस्त में क्यों शामिल किया था। लें, आप भी सुने। वकील इस्तग़ासा की जिरा आप पर सब कुछ वाज़ेह कर देगी। यूनियन इंचार्ज का बयान ख़त्म हुआ तो वकील इस्तग़ासा सवालात के लिए आगे बढ़ा। उसने एक दो सवालात में अपनी जिरा ख़त्म कर दी। मसलन उसने गवाह से पूछा, अब्दुल रज़ाक साहब, अच्छी तरह सोच कर बताएं, मुलजिम के सिलसिले में आपके पास कोई शिकायत आई थी? मेरा मतलब है कि मकतूला के हवाले से। जी हाँ, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, अब्दुल रज़ाक ने जवाब दिया। मैं इस ज़मीन में पुलिस को भी बता चुका हूँ और अब एक मरतबा फिर दोहराता हूँ कि मकतूला की वालिदा ने मुझसे मुलजिम के रवैये के बारे में शिकायत की थी। यानी ये कि मुलजिम मकतूला को बुरी निगाह से देखता था और आते जाते इसे नाज़ेबा अल्फाज कहता था, वकील इस्तग़ासा ने कहा। यूनियन इंचार्ज ने जवाब दिया, जी हाँ, कुछ इसी नौइयत की शिकायत थी और मैंने मुलजिम को अच्छी तरह समझा दिया था, लेकिन इसके बावजूद भी वो पास नहीं आया था। इस बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं है। मकतूला की वालिदा का यही ख्याल है होगा, मगर मेरे पास दोबारा कोई शिकायत नहीं आई। वकील इस्तग़ासा ने जिरा ख़त्म कर दी और अपनी बारी पर जज से इजाज़त लेने के बाद मैं गवाह वाले कटहरे के पास आकर खड़ा हो गया। मैंने गवाह पर जिरा का आगाज़ करते हुए पूछा, अब्दुल रज़ाक साहब, आपने अपने बयान में खुद को नीला मार्केट के फ्लैट नंबर 101 का रिहायशी बताया है, लेकिन इससे ये वजाहत नहीं होती कि आपका फ्लैट कौन से ब्लॉक में है, ए या बी? जी मैं 101 बी में रहता हूँ, यानी ब्लॉक बी, फर्स्ट फ्लोर और फ्लैट नंबर 1। बिल्कुल जनाब, वो सर हिलाते हुए बोला। हर फ्लोर पर इस नंबर के लिहाज से फ्लैट नंबर 1 के साथ सैकड़ों का इजाफा कर दिया जाता है। मसलन फर्स्ट फ्लोर के फ्लैट नंबर 101 के इजाफे से शुरू होंगे, इसी तरह सेकंड फ्लोर के फ्लैट नंबर 200 के इजाफे से वगैरह वगैरह। इस वजाहत का शुक्रिया अब्दुल रज़ाक साहब, मैंने कहा। अब ये भी बता दें कि मैं क्या आपको यूनियन इंचार्ज भी कह सकता हूँ? बिल्कुल कह सकते हैं जनाब, वो मोतदिल लहजे में बोला। शुक्रिया यूनियन इंचार्ज साहब, मैंने कहा और फिर पूछा, आपने कब से नीला मार्केट की यूनियन इंचार्जी संभाली है? साल हर साल से, वो बोला। मुझसे पहले वालिद साहब यहाँ के यूनियन इंचार्ज थे, चंद साल पहले इनका इंतकाल हो चुका है। आपको नीला मार्केट में रिहाइश इख्तियार किए हुए कितना अरसा हुआ है? जब से इस बिल्डिंग का वजूद है, उसने जवाब दिया, कमोबेश 20 साल पहले। आपका ज़रिया माश क्या है? मैंने पूछा। गवाह ने मुझे बताया कि वो एक सरकारी महकमे में मुलाजिम था, ताहम उसने महकमे का नाम जाहिर करना मुनासिब न समझा। मैंने पूछा, यूनियन इंचार्ज साहब, वकील इस्तग़ासा आपसे मुलजिम के खिलाफ मौसूल होने वाली शिकायत के बारे में सवालों जवाब कर चुके हैं। मैं सिर्फ इतना पूछना चाहूँगा कि आपकी नसीहत का इस पर क्या असर हुआ था? खासा मुस्बित असर हुआ था, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। मेरे ख्याल में मुलजिम एक माकूल इंसान है। उसने मुझसे वादा किया था कि आइंदा कभी शिकायत का मौका नहीं देगा।
वो बार बार एक ही बात दोहरा रहा था कि उसने कभी भी मकतूला से कोई लिचिर बात नहीं की और ना ही कभी कोई बेहुदा मजाक किया है। हाँ, उसने ये तस्लीम ज़रूर किया था कि मकतूला इसे अच्छी लगती है, इसलिए वो इसे दिलचस्पी से देखता था, गोया वो पसंदीदगी की नज़र से मकतूला को देखता था। मैंने वकील इस्तग़ासा की जानिब देखते हुए मायनाखेज लहजे में कहा और फिर मैं गवाह की तरफ मुतवज्जा हो गया। यूनियन इंचार्ज साहब, मुल्ज़िम आपकी बिल्डिंग में कब से काम कर रहा है? तकरीबन 5 साल से। इस दौरान में आपने उसे कैसा पाया? मुनासिब ही पाया है। मैंने पूछा, वक़ुआ के रोज़ मुल्ज़िम कितने बजे ड्यूटी पर आया था? उसकी ड्यूटी रात 7 बजे से सुबह 7 बजे तक होती है, अब्दुल रज़ाक ने बताया। वक़ुए के रोज़ यानी कि हफ्ता 24 अक्टूबर को भी वो अपने मुकर्ररा वक्त पर ही आया था। मैंने अगला सवाल किया, यूनियन इंचार्ज साहब, 24 अक्टूबर को जब मकतूला हस्ब मामूल अपने घर नहीं पहुंची तो इसकी वालदा इसको देखने आपकी बिल्डिंग में आई थी। क्या आपने इसे देखा था? नहीं जनाब, मैंने इसे नहीं देखा। वो लगभग 8 बजे वहां पहुंची थी, मैंने कहा, और इसका बयान है कि उसने मुल्जिम को वहां नहीं देखा था। क्या मज़कूरा वक्त पर मुल्जिम बिल्डिंग में नहीं था? मेरा ख्याल है कि वो इस वक्त गेट पर मौजूद था, उसने जवाब दिया। मैंने कमोबेश इसी वक्त मुल्जिम को गेट के करीब ही एक कुर्सी पर बैठे देखा था। मैंने पूछा, यूनियन इंचार्ज साहब, जिस डकट में मकतूला की लाश पाई गई है उसके दरवाजे की चाबी मुल्जिम के अलावा और किस किस के पास होती है? इस दरवाजे की 3 चाबियां हैं, उसने जवाब दिया। एक मेरे पास होती है और बाकी दोनों चौकीदारों के पास, और मैंने उन्हें इसलिए चाबियां दे रखी हैं कि अगर किसी मकीन के कपड़े या कोई और चीज़ वहां गिर जाए तो वो इसे वापस इस चीज़ के मालिक तक पहुंचा सकें। और इसके अलावा हर इतवार की सुबह डकट की सफाई भी करवाना होती है। मैंने पूछा, क्या आपके फ्लैट की खिड़की भी डकट की जानिब खुलती है? मुझे इस सवाल का जवाब मालूम था, ताहम मैं इसके मुंह से सुनना चाहता था। उसने नफ़ी में सर हिलाते हुए जवाब दिया, मेरे बाथरूम की एक छोटी खिड़की जो वेंटिलेशन के लिए है वो पिछली जानिब खुलती है। पूरी खिड़कियां सिर्फ 2 नंबर फ्लैट वालों की खुलती हैं और हर फ्लोर का फ्लैट नंबर 2। शुक्रिया अब्दुल रज़ाक साहब। मैंने अब्दुल रज़ाक पर अपनी जिरा ख़त्म की तो अदालत का वक्त ख़त्म हो गया। मैंने जज को मुखातिब करते हुए कहा, जनाब आली, मैं मुअज़्ज़िज़ अदालत से एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ। इजाज़त है, जज ने संजीदा लहजे में कहा। मैंने कहा, योर ऑनर, अब तक की जरा की रोशनी में ये बात सामने आई है कि नीलम मार्केट में फ्लैट नंबर 305 के रिहायशी वो अफराद हैं जिन्होंने सबसे आखिर में मकतूला को जिंदा हालत में देखा था। वो इनके घर से वक़ुआ के रोज़ ठीक 6 बजे शाम का काम ख़त्म करके रुखसत हुई थी, यानी मिस्टर सुभान और इनकी बेगम इशरत जहां। मेरी मुअज़्ज़िज़ अदालत से इस्तदा है कि इन लोगों को गवाही और जिरह के लिए अदालत में हाजिर होने के अहकामात सादिर किए जाएं, बल्कि आइंदा पेशी पर इन्हें बुलाया जाए। मैं इनसे भी चंद अहम सवालात करना चाहता हूँ। जज ने मुतालिका अदालती अमले को खुसूसी हिदायत देने के बाद इस ज़मीन में इंक्वायरी अफसर और वकील इस्तग़ासा को भी ताकीद कर दी। इसके बाद 1 हफ्ते की तारीख देकर अदालत बर्खास्त करने का ऐलान कर दिया। अदालत के बरामदे में अफजल खान ने मुझसे कहा, बेग साहब, आपने मुझे जो काम बताए थे वो तो मैंने कर दिए हैं, अब आइंदा क्या हुक्म है? अब तुम्हारे साथ साथ तुम्हारी बीवी का भी काम शुरू होगा। मेरी बीवी का? उसने उलझन आमेज नज़र से मुझे देखा। मैंने कहा, हाँ, तुम्हारी बीवी का। अब वो भी तुम्हारे साथ मैदान अमल में उतरेगी। हमें उसकी मदद की अशद ज़रूरत है। वकील साहब, गुलरेज तो एक मुकम्मल घरेलू औरत है, अफजल खान ने मेरे साथ चलते हुए कहा। वो हमारे किस काम आ सकती है? इस वक्त मैं एक दूसरी अदालत में जाने के लिए सीढ़ियां चढ़ रहा था। मैंने उसका कंधा थपथपाते हुए तसल्ली बख्श लहजे में कहा, मैं जिस किस्म की मदद चाहता हूँ वो कोई घरेलू औरत ही कर सकती है। तुमने एक मरतबा मुझे बताया था कि तुम्हारी बीवी के चंद रिश्तेदार गुलबहार में रहते हैं। हाँ हाँ, वो जल्दी से बोला, वहाँ उसका चाचा और चाची रहते हैं। बस तो फिर काम बन गया, मैंने पुरसोच लहजे में कहा। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा जनाब, वो बदस्तूर उलझे हुए लहजे में बोला। मैंने इसकी उलझन और परेशानी रफ़े करते हुए इसे तफसील से समझाया कि मैं इसकी बीवी गुलरेज से किस नौइयत का काम लेना चाहता हूँ। पूरी बात सुनने के बाद वो बोला, बेग साहब, कसम से आप तो एक वकील से ज़्यादा कोई जासूस लगते हैं, बिल्कुल जेम्स बॉन्ड 007। मैंने कहा, अफजल खान,
इस दुनिया में अपनी जीत को यकीनी बनाने के लिए सौ पापड़ बेलने पड़ते हैं। ये जिंदगी इतनी आसान नहीं है। वो बोला, बेग साहब, गुलरेज अपने देवर से बहुत मोहब्बत करती है। आपने तो मालूमात हासिल करने का बहुत आसान सा काम बताया है। आप बेफिक्र रहें, 2-3 रोज में ही आप तक सारी मालूमात पहुंच जाएंगी। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। मैं इससे रुखसती मुसाफा करके आगे बढ़ गया। मंजर इसी अदालत का था। इसी पेशी पर सबसे पहले नीला मार्केट के स्वीपर माइकल का बयान हुआ। इसका बयान बहुत मुख्तसर था। मकतूला की लाश सबसे पहले माइकल ही ने देखी थी। वो मामूल के मुताबिक इतवार की सुबह चौकीदार असलम से डकट के दरवाजे की चाबी लेकर सफाई के कस से इस तरफ गया था। मोहम्मद असलम दिन की शिफ्ट का चौकीदार था, जो सुबह 7 बजे से रात 7 बजे तक ड्यूटी देता था। माइकल इतवार के रोज अपनी सफाई का आगाज डकट ही से करता था। इतवार 25 अक्टूबर की सुबह लगभग 9 बजे माइकल ने डकट का दरवाजा खोला तो अंदरूनी मंजर देखकर उसकी चीख निकल गई। इसकी चीख की आवाज सुनकर असलम चौकीदार भी इमारत की अगबी सिमत डकट के दरवाजे की जानिब दौड़ा। फिर थोड़ी ही देर बाद पूरी बिल्डिंग में इस हौलनाक वाक़ये की खबर सनसनी बनकर फैल चुकी थी। माइकल का बयान खत्म हुआ तो वकील इस्तगासा ने सरसरी सी जिरह के बाद उसकी जान छोड़ दी। मैं अपनी बारी पर आगे बढ़ा और सवालात के सिलसिले का आगाज करते हुए कहा, मिस्टर माइकल, आप वो शख्स हैं जिसने मकतूला की लाश को सबसे पहले देखा था। जरा वजाहत से बताएं, इस मंजर ने आप पर क्या असर छोड़ा था? वो एक छुरछुरी लेने के बाद बोला, मैं आज भी जब इस मंजर का तसव्वुर करता हूँ तो मेरे पूरे बदन में एक कपकपी सी सरायत कर जाती है। मैं इस मंजर की हौलनाकी और वहशत अंगेजी को आज तक भूल नहीं सका हूँ। हालांकि अब तो इस वाक़ये को 1 साल होने को आ रहा है। मैंने पूछा, मिस्टर माइकल, वक़ुआ के रोज़ जब आपने सफाई की कद से डकट का दरवाज़ा खोला तो आपकी आंखों ने क्या देखा? एक बरहना लड़की जो बेतरतीबी से डकट के फर्श पर पड़ी थी। वो कानों को हाथ लगाते हुए बोला। इसकी खोपड़ी का कचूमन निकला हुआ था और सीने पर ताज़ा जख्मों के निशानात थे। इसके अलावा भी इसके बदन पर छोटे मोटे जख्म मौजूद थे। मैंने कहा, यह मंजर देखते ही आप तो चीख उठे थे। उसने इस बात में सर हिला दिया। मैंने पूछा, आपकी चीख पर सबसे पहले चौकीदार असलम वहां पहुंचा था? जी हाँ। फिर आप दोनों ने क्या किया? हम बिल्डिंग के दीगर मकीनों को मुत्तला करने दौड़ पड़े थे। सबसे पहले आपने किसको मुत्तला किया था? इसने बताया कि हमें इमारत के अहाते में इम्तियाज शेख मिल गया था। वो ब्लॉक ए फ्लैट नंबर 302 में रहता है। मैं इसकी जानिब बढ़ गया और चौकीदार असलम ब्लॉक बी में यूनियन इंचार्ज की तरफ दौड़ पड़ा। आपने इम्तियाज शेख से क्या कहा? मैंने मुख्तसर अल्फाज में उसे डकट की सूरत हाल से आगाह किया। माइकल ने बताया। वो मुझे अपने साथ ऊपर अपने फ्लैट में ले गया और बताया कि वो कत्ल रात वाले चौकीदार नसीब खान ने किया है। फिर उसने मेरी मौजूदगी ही में पुलिस को फ़ोन करके फ़ौरन मौका वारदात पर पहुंचने की दरख्वास्त की थी। मैंने अपनी जरा ख़त्म कर दी। इम्तियाज शेख का नाम इस्तगासा के गवाहों की फहरिस्त में मौजूद था और मेरी इतलात के मुताबिक वो इस्तगासा का सबसे अहम गवाह था। इसने पुलिस को गवाही देते हुए यहाँ तक बताया था कि इसने खुद अपनी आंखों से मुलजिम को डकट में निस्फ शब के करीब कुछ फेंकते हुए देखा था। अगली गवाही दिन की शिफ्ट वाली चौकीदार मोहम्मद असलम की थी। इसका बयान माइकल के बयान से मिलता जुलता था। असलम की उम्र लगभग 28 साल रही होगी। वो एक दुबला पतला शख्स था। वकील इस्तगासा की जिरा खत्म हुई तो मेरी बारी आई। मैंने चौकीदार असलम से पहला सवाल किया, असलम साहब, आपको नीला मार्केट में नौकरी करते हुए कितना अरसा हुआ है? उसने जवाब दिया, पूरे 10 साल। असलम साहब, मेरी इतलात के मुताबिक मुलजिम अरसा 5 साल से तुम्हारी जोड़ी में काम कर रहा है। इन 5 सालों में तुमने उसे कैसा पाया था? मुझे इससे कभी शिकायत पैदा नहीं हुई। मैंने पूछा, मुझे पता चला है कि मुलजिम मकतूला को अच्छी नज़र से नहीं देखता था और गाहे बगाहे इस पर आवाज़ें कसता रहता था। तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? वो तामुल करते हुए बोला, हमारा एक साथ वक्त बहुत कम गुजरता था। मैं सुबह 7 बजे जब आता था तो वो छुट्टी कर जाता था। इस तरह हमें बस 5-10 मिनट ही बातचीत का मौका मिलता था। मैं इसकी दीगर मसरूफियात के बारे में नहीं जानता। ताहम ये मुझे मालूम है कि मुलजिम मकतूला को पसंद करने लगा था। वो इसे अच्छी लगती थी। मैंने पूछा, असलम साहब, क्या आप हमेशा दिन ही की शिफ्ट में चौकीदारी करते हैं? नहीं जनाब,
ہماری شفٹیں بدلتی رہتی ہیں، اسلم نے جواب دیا۔ وہ 1 ماہ دن کی ڈیوٹی کرتا ہے اور 1 ماہ رات کی۔ اسلم کی وضاحت سے نے بہت سے الجھے ہوئے پہلو سلجھا دیے تھے۔ میں نے اس سے پوچھا، آپ نے تھوڑی دیر پہلے بتایا ہے کہ شفٹ تبدیل کرتے وقت تم دونوں کی 5-10 منٹ بات ہو جایا کرتی تھی، کیا وقوع کے روز بھی تمہاری ملزم سے گفتگو ہوئی تھی؟ جی بالکل ہوئی تھی۔ تم دونوں میں کیا باتیں ہوئی تھیں؟ وہی معمول کی، اسلم نے کندھے اچکاتے ہوئے بتایا۔ فلاں بلب فیوز ہو گیا ہے، 405 والے صاحب کی گاڑی گیراج میں گئی ہے، کل رات پانی نہیں آیا، اس لیے موٹر چلاتے وقت ٹینک میں پانی کی سطح ضرور چیک کر لو، وغیرہ وغیرہ۔ میں اسے پورے دن کے اہم قسم کے واقعات مختصراً بتاتا تھا اور وہ رات کے واقعات۔ جب ہماری ڈیوٹی اس کے برعکس ہوتی تھی تو واقعات کا تسلسل بھی الٹ جاتا تھا۔ میں نے پوچھا، وقوع کے روز رخصت کے وقت ملزم کا رویہ کیسا تھا؟ نارمل ہی تھا، خوف زدہ یا نروس تو نہیں تھا؟ میں نے ایسی کوئی بات نوٹ نہیں کی تھی۔ وہ کتنے بجے بلڈنگ سے نکل گیا تھا؟ حسب معمول 7:15 بجے کے لگ بھگ۔ میں جرا ختم کر کے جج کی جانب مڑا اور نہایت معتب لہجے میں کہا، جناب عالی، میں معزز عدالت کی اجازت سے اس مقدمے کے تفتیشی افسر سے چند اہم سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ جج نے اجازت دیتے ہوئے انکوائری افسر کو کٹہرے میں آنے کا حکم دیا۔ میں نے گواہوں والے کٹہرے کے قریب پہنچ کر سوال کیا، انکوائری افسر صاحب، آپ کا نام کیا ہے؟ سرفراز نقوی، اس نے جواب دیا۔ رینک تو آپ کے کندھوں ہی سے نظر آ رہا ہے۔ میں نے پوچھا، اس واقعے کی اطلاع کتنے بجے ملی تھی؟ تقریباً 10 بجے صبح، یعنی 25 اکتوبر، بروز اتوار کی صبح 10 بجے۔ درست فرمایا آپ نے، میں نے کہا۔ نقوی صاحب، آپ جائے واردات پر کتنے بجے پہنچے تھے؟ 10:30 بجے۔ ویری گڈ، میں نے سراہنے والے انداز میں کہا۔ ملزم کو آپ نے کتنے بجے گرفتار کیا تھا؟ میرا خیال ہے 11 بجے۔ آپ نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ جب آپ پٹیل پاڑا میں واقع ملزم کے گھر پہنچے تھے تو وہ سو رہا تھا۔ میں نے کہا، آپ نے اسے جگا کر گرفتار کر لیا؟ جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہوا تھا۔ کیا ملزم کی گرفتاری کے لیے آپ خود گئے تھے؟ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں اس وقت موقع کی کارروائی نمٹا رہا تھا۔ ملزم کی گرفتاری کے لیے میں نے ایک ASI کو 2 کانسٹیبلز کے ساتھ بھیجا تھا۔ میں نے پوچھا، انسپکٹر صاحب، مقتولہ کی لاش کو آپ نے اپنی نگرانی میں پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال بھجوایا تھا؟ آپ کا اندازہ درست ہے آئیو صاحب، میں نے چرا کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے لاش کا طبی معائنہ کیا تھا؟ یہ تو میرے فرائض کا حصہ اول تھا۔ کیا یہ سچ ہے کہ مقتولہ کی کھوپڑی پاش ہو چکی تھی؟ ہاں، یہ سچ ہے، اس نے کہا، لیکن پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتولہ کی موت گلا گھونٹنے سے واقع ہوئی تھی۔ اس کی کھوپڑی کو بعد میں چٹکایا گیا تھا۔ چٹکایا نہیں، بلکہ پاش کیا گیا تھا، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ آپ کے خیال میں یہ بربریت کا مظاہرہ کس نے کیا تھا؟ ظاہر ہے یہ ملزم ہی کا کارنامہ تھا، آئیو نے عام سے لہجے میں کہا۔ پہلے اس ظالم شخص نے اس معصوم کو اپنی حوث کا نشانہ بنایا، پھر افشائے راز کے ڈر سے اس کی گردن دبا کر اسے ہلاک کر ڈالا۔ جب اس پر بھی ملزم کی تسلی نہ ہوئی تو اس نے مقتولہ کی کھوپڑی کا حشر خراب کر دیا۔ میں نے کہا، اس کے علاوہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ یہ بھی بتاتی ہے کہ مقتولہ کی گردن اور کمر کی ہڈی بھی ٹوٹ چکی تھی۔ علاوہ ازیں دائیں بازو اور بائیں ٹانگ کی ہڈیاں بھی سلامت نہیں رہی تھیں۔ آپ کے خیال میں یہ سب کچھ ملزم ہی کا کیا دھرا تھا؟ جی بالکل، بھلا اور کون یہ کام کر سکتا تھا؟ وہ ڈھٹائی سے بولا۔ میں نے کہا، اور ملزم یہ کام کیوں کر سکتا تھا؟ اس لیے کہ وہ اپنے جرم کو چھپانا چاہتا تھا۔ انکوائری افسر نے دلیل پیش کی۔ ملزم ایک جرم کو چھپانے کے لیے 100 جرم کر سکتا ہے، جس طرح ایک دروغگوش شخص اپنے ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بول سکتا ہے۔ ملزم نے پہلے مقتولہ پر مجرمانہ حملہ کیا، پھر جرم کی پردہ پوشی کے لیے مقتولہ کا گلا گھونٹ کر اسے موت سے ہمکنار کیا، اور جب اس پر بھی اس کی تسلی نہ ہوئی تو مقتولہ کی ہڈی پسلی ایک کر دی۔ میں نے کہا، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ملزم ایک جنونی شخص ہے، اس نے وحشیانہ پن کا مظاہرہ کیا ہے۔ آپ خود ہی حقیقت بیان کر رہے ہیں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے اپنی رائے نہیں دی، بلکہ آپ سے ایک سوال کیا ہے آئیو صاحب، میں نے انکوائری افسر کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا، اور آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے وہ آلہ قتل دریافت کر لیا ہے؟
جس کی مدد سے میرا موکل اور اس مقدمے کے ملزم نے مقتولہ کی ہڈی پسلی ایک کی تھی۔ وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا، باوجود انتھک کوشش کے بھی ہم وہ آئینی ہتھیار تلاش کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ آپ نے یہ فیصلہ کیسے کیا کہ ملزم نے کسی آہنی ہتھیار ہی سے کام لے کر مقتولہ کا حلیہ بگاڑا ہوگا؟ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، جبکہ آلہ تباکاری آپ برآمد نہیں کر سکے۔ یہ ہمارا اندازہ ہے، اس نے ٹھٹائی سے کہا، انشاءاللہ ہم ضرور اس تلاش میں ایک دن کامیاب ہو جائیں گے، ہم نے ابھی ہمت نہیں ہاری۔ میں نے اس کے جواب کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتولہ کی گردن کے نچلے حصے پر دانتوں سے کاٹنے کے متعدد نشانات پائے گئے ہیں اور اسے بڑی بے دردی سے بھنبوڑا گیا ہے۔ آپ کے خیال میں یہ بھی میرے موکل ہی کا کارنامہ ہے؟ جی بالکل، یہ اسی جنونی کے ستم کا شاخسانہ ہے۔ میں نے اس کو گھسنے کی خاطر کہا، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ملزم ایک ایب نارمل انسان ہے، وہ جنون میں مبتلا ہو کر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ہاں، اس کے سابقہ کارنامہ تو اسی طرف اشارہ کرتا ہے۔ آئیو صاحب، میں نے انکوائری افسر کو مخاطب کرتے ہوئے ٹھوس لہجے میں کہا، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ اور آپ کے چالان کے مطابق مقتولہ کو موت کے گھاٹ اتارنے سے پہلے مجرمانہ حملے کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ کیا اس صورت میں آپ کا یہ فرض نہیں بنتا تھا کہ فوراً ملزم کا طبی معائنہ کرواتے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا؟ میں نے اس کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ اس کے برعکس آپ نے ایک عینی شاہد کی گواہی پر اعتبار کرنا زیادہ آسان سمجھا، جس نے وقوع کی رات ملزم کو ڈکٹ کا دروازہ کھول کر اندر کچھ پھینکتے ہوئے دیکھا تھا۔ میرا اشارہ استغاثہ کے گواہ امتیاز شیخ کی طرف تھا، جس کی ابھی گواہی نہیں ہوئی تھی۔ شاید استغاثہ نے اسے سب سے آخر کے لیے بچا کر رکھا ہوا تھا۔ تفتیشی افسر نے کہا، ہم عینی شاہد کی گواہی کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ نقوی صاحب، میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں کہا، آپ یہ بات تسلیم کر چکے ہیں اور آپ چالان میں تحریری طور پر درج کر چکے ہیں کہ مقتولہ کی گردن کے نچلے حصے پر ملزم کے دانتوں سے کاٹنے کے زخم موجود تھے۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بھی اسی جانب اشارہ کرتی ہے۔ ایسی صورت میں آپ کو چاہیے تھا کہ کسی ماہر سے ان زخموں اور ملزم کے دانتوں کا موازنہ کرواتے تاکہ صورتحال مزید واضح ہو جاتی۔ انکوائری افسر بغلیں جھانکنے لگا۔ میں نے تفتیشی افسر پر سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، انسپکٹر سرفراز نقوی صاحب، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مقتولہ کی موت اس کا گلا گھونٹنے سے واقع ہوئی ہے۔ نیز اس امر پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے کہ مقتولہ کی گردن پر دائیں جانب کان سے ذرا نیچے انگوٹھے کے دباؤ کے آثار پائے گئے تھے۔ اس کا واضح مطلب یہی ہے کہ مقتولہ کی گردن پر قاتل کے فنگر پرنٹس موجود تھے۔ کیا آپ نے میرے موکل کے فنگر پرنٹس کا مقتولہ کی گردن پر پائے جانے والے انگلیوں کے نشانات سے موازنہ کیا تھا؟ یقیناً نہیں کیا تھا۔ ایک لمحے کو رک کر میں نے ڈرامائی لہجے میں کہا، اگر کیا ہوتا تو مقدمے کی فائل میں فنگر پرنٹس کے موازنے کی رپورٹ موجود ہوتی۔ آئیو کی حالت دیکھنے والی تھی۔ وہ اندر ہی اندر پیچ و تاب کھا رہا تھا، تاہم وہ میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا۔ میں نے جرح ختم کر دی تو جج نگاہ جھکا کر اپنے سامنے میز پر پھیلے ہوئے کاغذات کا جائزہ لینے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے سر اٹھا کر پیشکار کی جانب دیکھا اور پوچھا، وہ فلیٹ نمبر 305 کے مکین گواہی کے لیے آئے ہیں؟ جی وہ موجود ہیں، پیشکار نے جواب دیا۔ جج نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا، بیگ صاحب، آپ ان لوگوں سے کوئی اہم سوال کرنا چاہتے تھے؟ یس یور آنر۔ میرے جواب کے بعد جج کے حکم پر دونوں میاں بیوی کو کمرے کے اندر بلا لیا گیا۔ واضح رہے کہ عدالت کے کمرے میں ایک وقت میں صرف ایک گواہ کو بیان اور جرح کے لیے بلایا جاتا ہے۔ مسٹر سبحان اور اس کی بیگم عشرت جہاں ایک ساتھ کمرے میں داخل ہوئے، تاہم کٹہرے میں صرف مسز سبحان پہنچی تھی، کیونکہ گواہی اسی کو دینا تھی جس وقت مقتولہ ان کے گھر میں وقوع کے روز کام کر رہی تھی۔ مسٹر سبحان اپنے دفتر میں تھے، اس لیے ان سے کوئی سوال نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میں نے کٹہرے میں کھڑی عشرت جہاں کو مخاطب کرتے ہوئے پہلا سوال کیا، عشرت جہاں صاحبہ، مقتولہ فوزیہ آپ کے گھر میں کیا کام کرنے آتی تھی؟ ہم اس سے 2 کام کرواتے تھے، عشرت جہاں نے بتایا، برتنوں کی دھلائی، صفائی اور کپڑوں کی دھلائی۔ وہ ان کاموں کے لیے عموماً آپ کے گھر کتنے بجے آ جاتی تھی؟ لگ بھگ 5 بجے۔ اور اس کی روانگی کب ہوتی تھی؟ کم و بیش 6 بجے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں کام وہ 1 گھنٹے میں نپٹا دیتی تھی؟ جی ہاں۔
عموماً ایسا ہی ہوتا تھا۔ کیا وقوع کے روز بھی ایسا ہی ہوا تھا؟ عشرت جہاں کا جواب اثبات میں تھا۔ میں نے پوچھا، اس کا مطلب ہے کہ مقتولہ وقوع کے روز 6 بجے آپ کے گھر سے رخصت ہو گئی تھی؟ اس نے ایک مرتبہ پھر اثبات میں جواب دیا۔ میں نے پوچھا، کیا آپ کے خیال میں مقتولہ آپ کے گھر سے نکل کر سیدھی اپنے گھر گئی تھی؟ اس بارے میں وثوق سے کچھ نہیں کہہ سکتی، عشرت جہاں نے جواب دیا۔ میں اس وقت کچن میں تھی اور میں نے باہر کوریڈور میں کھلنے والی کچن کی کھڑکی سے دیکھا تھا کہ فوزیہ نے میرے گھر سے نکلنے کے بعد سامنے والے گھر کی گھنٹی بجائی تھی۔ میں نے پوچھا، کیا مقتولہ وہاں بھی کام کرتی تھی؟ جی ہاں، وہ اس گھر میں صرف کپڑے دھونے جاتی تھی۔ آپ کے گھر سے فارغ ہونے کے بعد؟ نہیں، وہ قطعیت سے بولی، بلکہ وہاں سے فارغ ہونے کے بعد وہ ہمارے یہاں آتی تھی۔ پھر وہ آپ کے گھر سے فارغ ہونے کے بعد وہاں کی گھنٹی کیوں بجا رہی تھی؟ وہ بیزاری سے بولی، یہ تو آپ اسی سے جا کر پوچھیں۔ میں بھلا اس سے جا کر کیسے پوچھ سکتا تھا؟ وہ تو 1 سال پہلے منو مٹی اوڑھ کر سو گئی تھی۔ میں نے افسوسناک انداز میں سر ہلاتے ہوئے پوچھا۔ عشرت جہاں صاحبہ، وقوع کے روز مقتولہ کی ماں سلطانہ بیگم اس کا پتہ کرنے کتنے بجے آپ کے پاس آئی تھی؟ وہ 8 بجے آئی تھی اور فوراً ہی واپس چلی گئی تھی۔ جی ہاں، وہ خاصی پریشان تھی۔ میں نے مزید چند سوالات کرنے کے بعد جرا ختم کر دی۔ جج نے 1 ہفتے بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کر دی تو میں نے کہا، جناب عالی، استغاثہ کا صرف ایک گواہ بچا ہے۔ وکیل استغاثہ کو تاکید کی جائے کہ آئندہ پیشی پر وہ اس کی گواہی کروا دیں تاکہ ملزم کے بیان کے بعد صفائی اور دلائل کا سلسلہ شروع ہو سکے۔ جج خود اس مقدمے کو جلدی سے جلد تک کسی نتیجے تک پہنچانا چاہتا تھا، چنانچہ اس نے میرے حسب منشا استغاثہ کو ہدایات جاری کر دیں۔ اس روز ملزم کا بڑا بھائی افضل خان کسی خاص مصروفیت کے باعث عدالت نہیں آیا تھا، لیکن شام کو وہ میرے دفتر میں موجود تھا۔ میں نے اس کی بیوی کے ذمے جو کام لگایا تھا وہ اس نے بطریق احسن انجام دے لیا تھا۔ میں نے افضل کو آج کی عدالتی رودات کے بارے میں بتایا تو وہ بہت خوش ہوا اور جذباتی لہجے میں بولا، بیگ صاحب، آپ تو بہت تیز رفتاری سے منزل کی جانب گامزن ہیں۔ میں نے کہا، اس کامیابی میں ہماری مشترکہ کوششیں کار فرما ہیں، خصوصاً تمہاری بیوی گلریز کے تعاون کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ایک لمحے کو رک کر میں نے مزید کہا، بھائی تمہاری بیوی کے کرنے کے لیے تو ایک کام اور نکل آیا ہے، لیکن یہ کام آئندہ پیشی سے پہلے ہو جانا چاہیے۔ اس کام کا تعلق نیلا مارکیٹ سے ہے اور اس مشن میں تم دونوں میاں بیوی حصہ لو گے۔ وہ سوالیہ مگر ولولہ انگیز نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ ذرا تفصیلات تو بتائیں بیگ صاحب۔ میں نے مختصر مگر جامع الفاظ میں غرض و غایت بیان کرنے کے بعد کہا، یہ کام بہت ہوشیاری سے ہونا چاہیے افضل خان۔ آپ فکر ہی نہ کریں جناب، آپ جس طرح افضل خان نے گلبہار والے کام سے متعلق انکشاف انگیز معلومات مجھ تک پہنچائی تھیں، مجھے امید تھی کہ موجودہ ذمہ داری پوری کرنے میں بھی وہ اسی طرح کامران رہے گا۔ انسان خلوص نیت سے اگر مثبت انداز میں کوشش کرے تو کامیابی اس کی قدم ضرور چومتی ہے۔ مسمی امتیاز شیخ، سن آف افتخار شیخ، ساکن فلیٹ نمبر 302A، نیلا مارکیٹ، کراچی، بقائمی خوش و خواص یہ بیان دیتا ہوں کہ استغاثہ کے سب سے اہم اور آخری گواہ امتیاز شیخ نے حلف اٹھانے کے بعد اپنا طویل بیان ریکارڈ کروایا، جو پولیس کو دیے گئے بیان کی ہو بہو کاپی تھا۔ اس کے بیان کا خلاصہ کچھ یوں بنتا تھا۔ وقوع کی رات 24 اور 25 اکتوبر کی درمیانی شب امتیاز شیخ اپنے فلیٹ میں ٹی وی دیکھ رہا تھا کہ اس نے نیچے ڈکٹ میں کچھ پراسرار آوازیں سنی۔ وہ کھڑکی میں بنے ہوئے موکھلے میں سے جھانکنے لگا۔ اسی وقت اس نے ڈکٹ کے دروازے میں شبینہ ڈیوٹی والے چوکیدار نصیب خان کی جھلک دیکھی جو دروازہ بند کر رہا تھا۔ جب نصیب خان اس کی نظر سے اوجھل ہو گیا تو وہ دوبارہ آ کر ٹی وی دیکھنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس واقعے کو بھول گیا، لیکن دوسری صبح جب اسے معلوم ہوا کہ ڈکٹ میں کسی لڑکی کی لاش ملی ہے تو رات والا واقعہ اس کے ذہن میں تازہ ہو گیا۔ اسے 100% یقین تھا کہ رات چوکیدار نصیب خان نے اسی مقتول لڑکی کی لاش ڈکٹ میں پھینکی تھی۔ پولیس اور استغاثہ کے لیے امتیاز شیخ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا تھا اور پورا کیس اسی پر پیش کرتا تھا۔ اب مجھے استغاثہ کے اس اہم گواہ پر جرا کرنی تھی۔ وکیل استغاثہ جب گھما پھرا کر مختلف سوال کر چکا اور اس نے اپنی جرا ختم کرنے کا اعلان کر دیا تو میں نے جج کی اجازت پا کر
गवाह की आंखों में आंखें डालकर सिलसिला सवालात का आगाज किया। इम्तियाज शेख साहब, अगर मैं आपको सिर्फ शेख साहब कहूँ तो आपको कोई इतराज तो न होगा? मुझे अक्सर लोग शेख साहब ही कहते हैं, वो सपाट लहजे में बोला। मैंने पूछा, शेख साहब, आपने पुलिस को और फिर मोअज़्ज़िज़ अदालत के सामने ये बयान दिया है कि वक़ुआ की रात आपने डकट की तरफ से कुछ पुरस्रार आवाज़ें सुनी थी? जी हाँ, मेरा यही बयान है। आप इन पुरस्रार आवाज़ों की वजाहत करेंगे? वो गड़बड़ा गया और फिर बोला, इन आवाज़ों से मेरी मुराद एक अजीब सी आवाज़ से थी। अच्छा, चलो मान लिया कि कोई अजीब सी आवाज़ आपके नज़दीक पुरस्रार आवाज़ों में शुमार होती है। मैंने गर्दन झटकते हुए कहा, आप ज़रा मुअज़्ज़िज़ अदालत के सामने इस अजीब आवाज़ की तशरीह कर दें तो ऐन नवाजिश होगी। वो थूक निकलते हुए बोला, वो किसी चीज़ के फेंकने की आवाज़ थी, जैसे कोई बोरी या बोरी नुमा चीज़ फेंकी जाए। शेख साहब, आपके बयान के मुताबिक आप इस आवाज़ पर चौंके और सूरत हाल जानने के लिए डकट में झांकने लगे। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, वो सादा लहजे में बोला। फिर आपने वहाँ क्या देखा? मैंने जो देखा वो अपने बयान में बता चुका हूँ, वो कतरे बेजारी से बोला। मैंने कहा, शेख साहब, अगर कोई हर्ज ना हो तो एक मरतबा मुझे बता दें। एक ही बात को मैं कितनी मरतबा दोहराऊं? वो झुंझुला गया। जज ने सर्जिश आमेज अंदाज में कहा, मिस्टर इम्तियाज शेख, वकील साहब जो कुछ पूछ रहे हैं वो बताओ। तुम इनके सवालात के जवाब देने के पाबंद हो, क्योंकि तुम इस वक्त एक गवाह की हैसियत से कटहरे में मौजूद हो। इम्तियाज शेख ने नापसंदीदा नज़र से मुझे देखा और बोला, मैंने जब डकट में झांका तो वहाँ मुझे शबीना ड्यूटी वाले चौकीदार नसीब खान की झलक दिखाई दी थी। वो वहाँ क्या कर रहा था? डकट का दरवाज़ा बंद करके जा रहा था। और सुबह जब आपको मालूम हुआ था कि डकट के अंदर से एक बरहना लड़की की लाश मिली है, तो आपने फर्ज कर लिया कि रात आपने जो किसी बोरी नुमा चीज़ के फेंके जाने की आवाज़ सुनी थी, वो दरअसल मकतूल लड़की के फेंके जाने की आवाज़ थी, जिसे आपने पहले पुरस्रार आवाज़ों के तौर पर महसूस किया और बाद में एक अजीब सी आवाज़ के तौर पर। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, यही मेरे महसूसात थे। और आपको ये भी यकीन हो गया कि वो लाश मुलजिम नसीब खान ने डकट के अंदर फेंकी थी? मैंने तीखे लहजे में इस्तफसार किया। हाँ, वो तेज लहजे में बोला, मैंने मुलजिम को वहां देखा था। लाश फेंकते हुए देखा था? नहीं, इसकी जबान लड़खड़ाई। वो लाश फेंक कर वापिस जा रहा था। इसका मतलब है कि आपने इसे बाकायदा लाश वहां फेंकते हुए नहीं देखा था? ये बेकायदा और बाकायदा का तो मुझे पता नहीं, वो उलझन आमेज लहजे में बोला। मैंने बस इसे वहां देखा था। अगर वो लाश फेंक कर नहीं जा रहा था तो फिर आधी रात को वो वहां क्या कर रहा था? जज ने दोबारा से डांटा, मिस्टर इम्तियाज, आप सवाल न करें, बल्कि सिर्फ वकील साहब के सवाल का जवाब दें। गवाह इमदाद तलब नजरों से वकील इस्तगासा को देखने लगा। वो फौरन इसकी दस्तगीरी को लपका। ऑब्जेक्शन योर ऑनर, उसने तेज आवाज में कहा। मेरे फाजिल दोस्त बार बार लाश के फेंके जाने का जिक्र करके मौजूद गवाह को उलझा रहे हैं, हालांकि गवाह ने बता चुका है कि उसने कोई बोरी नुमा चीज फेंके जाने की आवाज सुनी थी और मुलजिम वहां से जाते हुए देखा गया था। इसका एक ही मंतकी नतीजा निकलता था कि मुलजिम वहां कुछ फेंक कर जा रहा था। गवाह ने भी यही नतीजा अखज़ किया था। वकील इस्तगासा ने एक बेमकसद वजाहत की थी। जब उसने अपनी बात खत्म की तो उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे जैसे इसे खुद अंदाजा ना हो कि वो आखिर क्या कहना चाह रहा था। मैंने गवाह को दूसरे जाविये से घिसना शुरू किया। शेख साहब, आपका जरिया माश क्या है? मुझे एतराज़ है जनाब आली, वकील इस्तगासा ने उछलकर कहा। वकील सफाई ये गैर मुतालिक सवाल कर रहे हैं। जज ने मुझसे कहा, बेग साहब, आप अपने सवालों को केस तक महदूद रखें। और राइट योर ऑनर, मैंने सर को हल्का सा खम देते हुए कहा। फिर गवाह की जानिब मुड़ते हुए पूछा, शेख साहब, आपने अपने बयान में बताया है कि वक़ुआ के रोज़ आप अपने घर में टीवी देख रहे थे जब आपने वो पुरस्रार आवाज़ें बल्फाज़े दीगर एक अजीब सी आवाज़ सुनी थी, किसी बोरी नुमा चीज़ के फेंके जाने की। इतना कहकर मैं रुका। इम्तियाज शेख के चेहरे के तासुरात का जायजा लिया और पूछा, शेख साहब, आपसे मेरा सवाल ये है कि क्या उस वक्त आप घर में अकेले थे? जी हाँ, मैं इस वक्त घर में अकेला ही था। अगर वकील इस्तगासा को कोई एतराज़ ना हो तो क्या मैं ये पूछ सकता हूँ कि आप शादीशुदा हैं या? मैंने दानिस्ता अपना जुमला अधूरा छोड़कर वकील इस्तगासा की जानिब देखा। वो मुझे ऐसी नज़रों से घूर रहा था जैसे कच्चा चबा जाएगा, मगर मुंह से कुछ ना बोला।
इम्तियाज शेख ने फराग दिली का मुजाहरा करते हुए कहा, मैं आपके सवाल का जवाब भी दूंगा और इस सवाल का भी जिसका जवाब आपको नहीं मिल सका। फिर एक लम्हे के तवक्कुफ से बोला, मैं एक प्राइवेट फर्म में बहैसियत अकाउंटेंट काम करता हूँ और ये कि मैं शादीशुदा हूँ और एक 3 साला बच्ची का बाप भी हूँ। इसके बावजूद भी आप वकुआ की रात घर में अकेले थे? मैंने तेज लहजे में कहा, क्या आपके बीवी बच्चे कहीं गए हुए थे? जी हाँ, मेरी बीवी परवीन कौसर छोटी बच्ची सोनिया के हमरा अपनी अम्मी के यहाँ रणछोड़ लाइन गई हुई थी। ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया, मैंने कहा। फिर पूछा, शेख साहब, जब आपने टकट की जानिब से वो अजीब सी आवाज़ सुनी थी, उस वक्त रात का क्या बजा था? वो जल्दी से बोला, उस वक्त रात का 1 बजा था। आप इतना एक्यूरेट टाइम बता रहे हैं? मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा, इसका मतलब है कि आपने उस वक्त ज़रूर घड़ी देखी होगी। जी हाँ, मैंने वॉल क्लॉक में वक्त देखा था। इस ज़माने में केबल नेटवर्क और डिश एंटीना वगैरह मुतारिफ नहीं हुआ था और न ही मकामी तौर पर एसटीएन की नशरियात का आगाज़ हुआ था। मैंने इन नुकात को ज़हन में रखते हुए इस तगाज़ा के गवाह इम्तियाज शेख से सवाल किया, तो उस वक्त जनाब टीवी देख रहे थे और रात का 1 बज चुका था। क्या आप मोअज़्ज़ज़ अदालत को ये बताना पसंद करेंगे कि रात को 1 बजे कौन सा प्रोग्राम टीवी पर दिखाया जा रहा था? पीटीवी अमूमन 11:30 या 11:45 या हद से हद 12 बजे तक अपनी नशरियात बंद कर देता था। गवाह ने मेरे इस सवाल पर तहकीरामेज़ नज़र से मुझे देखा और फ़ख्रिया लहजे में बोला, मैं इस वक्त अपना पसंदीदा खेल क्रिकेट देख रहा था। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान बड़ा सनसनीखेज़ वनडे खेला जा रहा था। रात के 1 बजे ये मैच कहाँ हो रहा था? मैंने पूछा। इम्तियाज शेख ने एक मरतबा फिर मुझे मज़ाक़खेज़ नज़रों से देखा और जवाब दिया, जनाब वकील साहब, ये मैच वेस्ट इंडीज़ में हो रहा था। उसका जवाब वज़नदार था। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के मयारी वक्त में पूरे 9 घंटे का फ़र्क है। इंतहाई मग़रिब में वाक़ होने के बायस वेस्ट इंडीज़ का वक्त हमसे 9 घंटे पीछे है। यानी जब वकुआ की रात गवाह इम्तियाज शेख 1 बजे टीवी पर वेस्ट इंडीज़ में खेला जाने वाला मैच देख रहा था, तो इस वक्त वहाँ वेस्ट इंडीज़ में शाम के 4 बजे होंगे, गुज़िश्ता शाम के जो पाकिस्तान में गुजर चुकी थी। मैंने कटोरे में खड़े हुए इम्तियाज से सवाल किया, शेख साहब, वो मैच कितने बजे ख़त्म हुआ था? रात 3 बजे, यानी वेस्ट इंडीज़ में लगभग शाम 6 बजे। ये हिसाब आप खुद लगाते फिरें। वो खुश्क लहजे में बोला, मैंने मैच की इख्तितामी तकरीब भी देखी थी। मैच तो 3 बजे से थोड़ी देर पहले ही ख़त्म हो गया था। मैंने पूछा, शेख साहब, आपने जिस तरह रात भर जागकर वो मैच देखा था, इससे क्रिकेट से आपके गहरे लगाव का पता चलता है। क्या आप खुद भी क्रिकेट खेलते रहे हैं? वो सीना फुलाते हुए बोला, बिल्कुल, मैं स्कूल और कॉलेज की टीमों में बाकायदा क्रिकेट खेल चुका हूँ। इसके जवाब देने के अंदाज से मुझे शक गुजरा। मैंने इत्मीनान के लिए सवाल किया, शेख साहब, स्कूल या कॉलेज की टीम में आप किस हैसियत से खेलते थे? बहुत अच्छी हैसियत थी मेरी, वो जल्दी से बोला। शायद आप मेरे सवाल का मतलब नहीं समझे। मैंने कहा, मेरे पूछने का मकसद ये था कि आप बहैसियत बैट्समैन या बाउलर या विकेट कीपर थे। मैं हर हैसियत में बहुत उम्दा खेल पेश करता था। गोया आप ऑलराउंडर थे। जी बिल्कुल। मुझे अंदाज़ा हो गया कि वो सरासर दरोगोई से काम ले रहा था। मैंने सबके सामने इसके झूठ का पोल खोलने के इरादे से सवाल किया, इम्तियाज साहब, जब कोई बैट्समैन स्क्वायर कट खेलता है तो अमूमन किस पोजीशन का फील्डर गेंद को रोकने की कोशिश करता है? वो जल्दी से बोला, फर्स्ट स्लिप का फील्डर। वेल डन, मैंने ताली बजाते हुए कहा, आप निहायत ही उम्दा फील्डिंग का मुजाहरा कर रहे हैं शेख साहब। जज ने उलझी हुई नज़र से मुझे देखा और कहा, बेग साहब, क्रिकेट के बारे में मेरी टेक्निकल मालूमात बहुत कम है। आप अपने सवाल और गवाह के जवाब की तशरीह करें। मैंने हाजरीन पर एक निगाह डालते हुए कहा, अदालत के कमरे में कोई क्रिकेट का खिलाड़ी मौजूद है? एक नौजवान उठकर खड़ा हो गया। वो किसी लॉ कॉलेज में कानून का स्टूडेंट था और अपनी मालूमात और तजुर्बे में इजाफे की खातिर अक्सर अदालत के कमरे में आ बैठता था। इसे क्रिकेट से भी गहरा शगफ था, इसलिए मेरे सवाल के जवाब में वो उठ खड़ा हुआ था। मैंने इस नौजवान से पूछा, आप सिर्फ इतना बताएं कि गवाह ने मेरे सवाल का जवाब गलत दिया है या दुरुस्त? एब्सोल्युटली रॉन्ग सर। थैंक यू, आप बैठ सकते हैं, मैंने इस नौजवान से कहा और फिर जज को मुखातिब करते हुए बताया, योर ऑनर, गवाह ने मुअज़्ज़ज़ अदालत के सामने एक खुला झूठ बोला है। ये क्रिकेट की अबजद से भी वाकिफ नहीं है।
वकील इस्तगासा के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। इसने सिट पिटाए हुए अंदाज में कहा, जनाबे अली, मौजूद अदालत में ज़ेर समाअत मुकदमे का क्रिकेट के खेल से क्या ताल्लुक है? जज ने मेरी जानिब देखते हुए कहा, बेग साहब, आप इस ताल्लुक की वजाहत करें। मैंने खंगार कर गला साफ किया, फिर अपना रूए सुखन जज की जानिब मोड़ते हुए कहना शुरू किया, योर ऑनर, क्रिकेट और इस मुकदमे के बीच ताल्लुक इस्तगासा का गवाह इम्तियाज शेख है, जो सच बोलने का हलफ उठाने के बावजूद भरी अदालत में दरोगोई से काम ले रहा है। लिहाजा वो गवाही के मयार पर पूरा नहीं उतरता। जो शख्स मौजूद अदालत के सामने बबांगे तोहल एक झूठ बोल सकता है, इससे मजीद झूठ की तवक्को भी की जा सकती है। फिर मैंने वकील इस्तगासा की तरफ देखते हुए कहा, कुछ छाया आपकी समझ शरीफ में? वो अपनी बेइज्जती या सुबकी महसूस कर रहा था। पाँव पटक कर बोला, ऐसा क्या झूठ बोल दिया मेरे गवाह ने? जरा मैं भी तो सुनूं। बसत शौक, मैंने इस्तेज़ाई अंदाज में कहा, जिसने जलती पर तेल का काम दिखाया। और उसने तंदिया लहजे में कहा, इरशाद। मैंने वजाहत करते हुए कहा, मेरे फाजिल दोस्त, आपके गवाह ने, जो कि क्रिकेट का मुस्तनद खिलाड़ी, खुद को बताकर सरीहन झूठ बोल रहा है, जबकि वो इस खेल की ABC से भी वाकिफ नहीं। एक लम्हे को रुककर मैंने कहना शुरू किया, आपकी इतला के लिए अर्ज है कि जब बैट्समैन स्क्वायर कट खेलता है तो वो गेंद पर इस तरह स्ट्रोक लगाता है कि वो पिच से ऑफ साइड 90 दर्जे का जाविया बनाती हुई बाउंड्री की जानिब दौड़ लगाती है। इस गेंद को अमूमन गली की पोस्ट में खड़ा फील्डर रोकने की कोशिश करता है, न कि फर्स्ट स्लिप का फील्डर। फर्स्ट स्लिप का फील्डर तो सिर्फ गेंदों को रोकता है जो पिच से कमोबेश 165 दर्जे से लेकर 175 दर्जे तक जाविया बनाती हुई निकलती हैं। जनाबे अली, बेग साहब खामखा क्रिकेट की तफसील में मौजूद अदालत का वक्त ज़ाया कर रहे हैं। वकील इस्तगासा ने बरहमी से कहा, इन्हें ऐसे हरबों से बाज रहने की तलकीन की जाए। बेग साहब, गवाह का झूठ अदालत के रिकॉर्ड पर आ चुका है। जज ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, आप क्रिकेट की दुनिया से निकलकर इस मुकदमे पर तवज्जो मरकूज करते हुए अपनी जिरत जारी रखें। मैं जज के हस्बे हिदायत गवाह इम्तियाज शेख की जानिब मुतवज्जा हो गया। शेख साहब, जुज़वी तौर पर मैच का जिक्र करते हुए आपसे मेरा सवाल ये है कि वक़ुआ की रात आप मैच देखकर लगभग कितने बजे फारिग हुए थे? ये बताएं कि आप कितने बजे तक सो गए थे? उसने जवाब दिया, शायद 5 बजे तक। 25 अक्टूबर की सुबह कितने बजे आपकी आंख खुली थी? मैं खासी देर तक सोता रहा था। मसलन कितने बजे तक? शायद 11 बजे तक। हेयर इज पॉइंट योर ऑनर, मैंने अपनी फाइलों पर हाथ मारते हुए कहा। वाक़या तो शवाहिद के मुताबिक जब लाश दरियाफ्त हुई तो खाकरूब और चौकीदार असलम बिल्डिंग के मकीनों को बुलाने के लिए, इतला देने के लिए दौड़ पड़े। मोहम्मद असलम चौकीदार ने यूनियन इंचार्ज के फ्लैट का रुख किया था, जबकि गवाह इम्तियाज शेख इमारत के अहाते में खाकरोब माइकल से टकरा गया था। इसकी ज़बानी माइकल को मालूम हुआ था कि डकट से मिलने वाली लाश का कातिल नसीब खान चौकीदार है। यही नहीं, बादशाह गवाह ने अपने फ्लैट के फ़ोन से पुलिस को इस वाक़े की इतला भी दी थी, जिसकी तस्दीक इंक्वायरी अफसर कर चुका है। और अब गवाह का कहना यह है कि 25 अक्टूबर की सुबह वो 11 बजे सोकर उठा था। हालांकि 11 बजे अच्छी खासी दोपहर हो जाती है। ये गवाह की खुली दरों कोई नहीं तो और क्या है। तीर कमान से निकल चुका था। इम्तियाज शेख को अपनी गलती का एहसास तो हो गया, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। जज ने नागवार नज़र से घूर कर गवाह को देखा और सख्त लहजे में पूछा, मिस्टर शेख, तुम्हारा कौन सा बयान दुरुस्त है? 11 बजे सोकर उठने वाला या 9 बजे से पहले बेदार होने वाला? ये 9 बजे से पहले का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि तुमने कमोबेश 9:15 या 9:30 बजे माइकल से मुलाकात की थी। इसके बाद मुसद्दिका तौर पर तुमने अपने फ्लैट से पुलिस को फ़ोन किया था। पुलिस के मुताबिक इन्हें इस वारदात की इतला 10 बजे दी गई थी। अगर 10-15 मिनट के फ़र्क को नज़रअंदाज कर दिया जाए तो भी तुम्हें 9 बजे तक तो बेदार हो ही चुकना था। अब तुम इस सिलसिले में क्या कहते हो? वो जुज़बुज़ होते हुए बोला, जनाबे अली, मैं वक़ुआ के रोज़ लगभग 9 बजे ही बेदार हुआ था। 11 बजे वाली बात को मैं वापस लेता हूँ। पता नहीं किस रो में ये बात मेरे मुँह से निकल गई थी। मैंने कहा, तेज़ रो एक्सप्रेस में। वो कुछ न समझने वाले अंदाज में मेरी जानिब देखता रहा। मैंने पूछा, शेख साहब, आपके सामने वाले फ्लैट नंबर 305 में रहने वाली इशत जहाँ का कहना है कि 24 अक्टूबर की शाम 6 बजे
मकतूला आपके फ्लैट की घंटी बजा रही थी। आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं? इशरत जहां ने कोई ख्वाब देख लिया होगा, वो बेपरवाही से बोला। मैंने अपनी जरा को इख्तितामी मरहले में दाखिल कर दिया। शेख साहब, आपके फ्लैट की तरह और कितने फ्लैटों की खिड़कियां डकट में खुलती हैं? 5 ब्लॉक ए के और 5 ब्लॉक बी के, और ये सब 2 नंबर के फ्लैट हैं। मैंने कहा, जैसे आपका फ्लैट नंबर 302, फ्लैट नंबर 2, फ्लोर नंबर 3। आपका अंदाज़ा दुरुस्त है। मैंने पूछा, शेख साहब ज़रा सोच कर बताएं, वक़ुआ की रात इन 10 फ्लैटों में से कौन कौन सा आबाद था? मुझे सिर्फ अपने फ्लैट का इल्म है। वो उलझन आमेज नज़र से मुझे देखते हुए बोला, दूसरों के फ्लैटों का मैंने ठेका नहीं ले रखा। मैं बताता हूँ। मैंने अफजल खान और इसकी बेगम से हासिल शुदा मालूमात की रोशनी में कहना शुरू किया। शेख साहब, वक़ुआ की रात आपके ब्लॉक का फ्लैट नंबर 402 खाली था। कई माह से खाली है। फ्लैट नंबर 302 यानी आपका फ्लैट आबाद था, जहां आप अपने मनपसंद खेल से लुत्फानंदोज हो रहे थे। फ्लैट नंबर 202 के मकीन वक़ुआ से 2 रोज पहले 1 माह के लिए अपने अजीजों से मिलने पंजाब गए हुए थे। फ्लैट नंबर 102 में रहने वाला जोड़ा भी गैर मौजूद था। शौहर अपनी बीवी के साथ वीकेंड मनाने अपनी ससुराल वाक़े महमूदाबाद गया हुआ था। फ्लैट नंबर 200 में रहने वाली औरत अपने बच्चों के साथ अपनी अम्मी के फ्लैट नंबर 404 बी में गई हुई थी। अब बात बी की हो जाए। फ्लैट नंबर 2 1 हफ्ते से बंद पड़ा था। फ्लैट नंबर 102 वाली औरत डिलीवरी के लिए मैटरनिटी होम में दाखिल थी। मियाँ भी तीमारदारी के लिए उसके पास था। फ्लैट नंबर 202 वाले मियाँ बीवी अपने 2 अदद बच्चों के साथ 3 रोज के लिए सक्कर गए हुए थे। गोया वो फ्लैट भी बंद था। इसके बाद फ्लैट नंबर 302 आता है, यानी जिसकी खिड़की आपके फ्लैट के सामने खुलती है। मज़कूरा फ्लैट में एक बीवी अपनी 2 बच्चियों के साथ रहती हैं और वो लोग ज़रा जल्दी सो जाने के आदी हैं। फ्लैट नंबर 402 बराए फरोख्त के बोर्ड के साथ खाली पड़ा है। मैंने रुक रुक कर अपनी बात जारी रखते हुए कहा, शेख साहब, कैसा इत्तेफाक है कि वक़ुआ की रात मज़कूरा 10 फ्लैटों में से सिर्फ 2 आबाद थे। अव्वल फ्लैट नंबर 302 बी, जहां मफलूज बेवा खातून अपनी बच्चियों के साथ रात 1 बजे गहरी नींद के मज़े लूट रही थीं, और दोयम फ्लैट नंबर 302 ए, जहां आप अपने फेवरेट गेम से महसूस हो रहे थे। इम्तियाज शेख ने हैरत से आंखें फाड़ कर मुझे देखा और बोला, तो आप लोगों के घरों में झांकने का भी काम करते हैं? मैंने इसके तबसरे का बुरा नहीं मनाया। जज ने मुझसे पूछा, और कोई सवाल करना चाहते हैं बेग साहब? मुझे और कुछ नहीं पूछना योर ऑनर, मैंने अपने मखसूस नशिस्त की तरफ बढ़ते हुए कहा। इसके साथ ही अदालत का वक्त ख़त्म हो गया। अगली पेशी पर वकील इस्तग़ासा ने इस मुकदमे के मुलजिम और मेरे मुवक्किल को जरा की चक्की में पीसने की पूरी कोशिश की और पूरे 2 घंटे कड़े तेवरों, बिगड़े लहजों और टेढ़े ज़ावियों से घिसने, मांचने और रगड़ने की कोशिश करता रहा, मगर नतीजा वही, ढाक के 3 पात। मेरे मुवक्किल ने मैं जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा और सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा का अहद निभाते हुए रास्तगोई का सहारा लिया और सच को आँच नहीं कि मुस्ताक इस इम्तिहान से आसानी सुरखरू हो गया। वकील इस्तग़ासा इससे एक भी ऐसी गलती नहीं करवा सका जो बादअज़ां उसके खिलाफ इस्तेमाल होती। वकील इस्तग़ासा की जिरा ख़त्म हुई तो जज ने मुझसे कहा, बेग साहब, आप अपने मुवक्किल से सवालात करेंगे या अदालत बर्खास्त कर दी जाए? आपने सफाई के गवाहों की फहरिस्त दायर नहीं की। आइंदा आपका क्या इरादा है? मैंने खंगार कर गला साफ करते हुए कहा, जनाब आली, आइंदा पेशी पर मैं इंशाअल्लाह ताला दलाइल के जरिए अपने मुवक्किल को बेगुनाह साबित कर दूंगा, और अगर कोई गवाही नागुज़ीर हुई तो इसका भी इंतज़ाम कर लूँगा। आप अगली तारीख ज़रा नज़दीकी रखें। अब इस केस को जल्द से जल्द किसी हतमी नतीजे पर पहुँच जाना चाहिए। जज ने 5 रोज बाद की तारीख देकर अदालत बर्खास्त कर दी। मैंने अपनी जगह से उठकर कहा, योर ऑनर, केस के इस फाइनल स्टेज पर मैं अदालत से एक इस्तदा करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि अदालत मेरे गुजारिश पर ज़रूर गौर करेगी। अब क्या कहना चाहते हैं बेग साहब? सिर्फ ये जनाब आली कि आइंदा पेशी पर इस्तग़ासा के तमाम गवाहों को अदालत में मौजूद होना चाहिए। मैं दरअसल कुछ अहम इंकशाफात करने वाला हूँ। जज ने मेरे संजीदा लहजे पर भवें उचकाते और होंठ सुकेड़ते हुए
वकील इस्तगासा की जानिब सवालिया नज़र से देखा और पूछा, वकील साहब, आप ऐसा इंतज़ाम कर सकते हैं? वकील इस्तगासा हत्थे से उखड़ गया। ये मुमकिन नहीं है जनाब आली। मैं इतने लोगों को सिर्फ 5 दिन की मोहलत में कैसे अरेंज कर सकता हूँ? इसके लिए तो कम से कम 15 रोज़ दरकार होंगे। जज ने मेरी जानिब देखा। मैंने कहा, जनाब आली, मैं अपनी दरख्वास्त को ज़रा हल्का कर देता हूँ। फिर मैंने एक लम्हे को रुक कर कुछ सोचा और कहा, जनाब आली, आइंदा पेशी पर दलाइल का मरहला होगा। मकतूला की वालदा सुल्ताना बेगम, जो इस्तगासा की गवाह भी हैं, हर पेशी पर बाकायदगी से अदालत में हाजिरी दे रही हैं। आइंदा पेशी पर भी यकीनन मौजूद होंगी। अब्दुल रज़ाक, यूनियन इंचार्ज, स्वीपर माइकल, चौकीदार मोहम्मद असलम, सुभान और इशत जहां वगैरह की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। इंक्वायरी अफसर इंस्पेक्टर सरफराज नकवी भी हर पेशी पर हाजिरी के पाबंद हैं। मैं मोअज़्ज़िज़ अदालत से सिर्फ इतना चाहूँगा कि वो इस्तगासा के सबसे अहम गवाह इम्तियाज़ शेख को अदालत में लाने का पक्का इंतज़ाम कर दें। मैं आपका शुक्रगुजार हूँगा। वकील इस्तगासा ने भड़क कर कहा, आप इस रोज़ कौन सा सांप निकालना चाहते हैं? वकील साहब, एक ऐसा सांप जो बड़े बड़ों को सूंघ जाएगा, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। जनाब आली, वकील सफाई ने ड्रामा शुरू कर दिया है। वकील इस्तगासा ने एहतिजाजी लहजे में जज से फरियाद की, ये ऐसे ड्रामों के माहिर हैं। आप इनके किसी ड्रामे से खौफजदा हैं? जज ने वकील इस्तगासा से सवाल किया। नहीं जनाब आली, वो मजबूत लहजे में बोला, मैं इनसे ना खाइफ हूँ और न ही खौफजदा। बस ये ताखीरी हरबे इस्तेमाल करके अदालत का वक्त बर्बाद करने के लिए खासे मशहूर हैं। जज ने नागवारी से वकील इस्तगासा को देखा और संजीदा लहजे में कहा, मेरे ख्याल में तो जब से बेग साहब इस केस को डील कर रहे हैं, इसकी स्पीड में नुमाया इजाफा हुआ है। वकील इस्तगासा बेबसी से जज का मुंह तकने लगा। जज ने मुतालिका अदालती अमले, इंक्वायरी अफसर और वकील इस्तगासा को ताकीद कर दी कि आइंदा पेशी पर इम्तियाज़ शेख को अदालत में ज़रूर मौजूद होना चाहिए। मैं अफजल खान के साथ अदालत के कमरे से बाहर आ गया। वो खासा मुतमईन और खुश था। मैंने आइंदा लाहे अमल भी से डिस्कस कर लिया था, इसलिए भी वो कामयाबी के लिए ज़्यादा पुरुम्मीद दिखाई देता था। वैसे ये सच है कि इस केस के सिलसिले में अफजल खान और इसकी बीवी ने मेरा बहुत साथ दिया था और आगे गुलरेज मज़ीद गुलरेजी करने वाली थी। अफजल मुझसे मुसाफा करके आगे बढ़ गया तो मैंने अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस करके पलट कर देखा। वो इंक्वायरी अफसर सरफराज नकवी था। बेग साहब, कौन सा ड्रामा स्टेज करने जा रहे हैं? उसने मायनाखेज लहजे में पूछा। 2 कांस्टेबल मेरे मुवक्किल को जेल की मखसूस गाड़ी की जानिब ले जा रहे थे और इंस्पेक्टर थोड़ी देर के लिए मेरे पास रुक गया था। मैंने उसके सवाल का जवाब देते हुए कहा, आइयो साहब, ड्रामा का देखने का लुत्फ जो है वो स्टेज पर ही होता है। आप 5 दिन इंतज़ार कर लें, सब कुछ सामने आ जाएगा। वो खोजती हुई आंखों से मुझे देखते हुए बोला, मुझे तो आपके इरादे खासे खतरनाक नजर आ रहे हैं। मैंने टालने वाले अंदाज में कहा, होंगे दूसरों के लिए खतरनाक, मगर आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपके लिए अपने दिल में नेक ख्वाहिशात रखता हूँ। आज इस कदर मेहरबानी क्यों कर? मैंने इससे जान छुड़ाने के लिए इसके मतलब की बात छेड़ दी। मेहरबानी वगैरह के चक्कर में न पड़े तो आपके लिए मेरे पास एक टिप है। टिप? उसने होंठ सुकेड़ते हुए दोहराया, फिर बोला, यानी बख्शिश, TIP। मैंने कहा, मैं इशारे की बात कर रहा हूँ। कैसा इशारा? वो हमतन गोश हो गया। इशारा, क्लू, मुफीद मालूमात? आप यकीनन मुझे चक्कर देना चाहते हैं? वो बेयकीनी से बोला। बिल्कुल नहीं, मैं वाकई आपकी मदद करना चाहता हूँ। मुझे यकीन नहीं आ रहा। आइंदा पेशी पर मैं एक अहम इंकशाफ करने वाला हूँ, मैंने चलते हुए कहा। इसी इंकशाफ में आपके लिए भी एक क्लू होगा। इसे मेरी बात का यकीन नहीं आया और वह खशमगी निगाह से मुझे घूरते हुए जेल की गाड़ी की जानिब बढ़ गया। मैं पार्किंग एरिया की तरफ कदम उठाने लगा। अदालत का कमरा तमाम अहम और ज़रूरी अफराद की मौजूदगी को जाहिर कर रहा था। जज ने अपनी नशिस्त संभाली तो अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ। पहले वकील इस्तगासा ने मेरे मुवक्किल के खिलाफ आधे घंटे तक बहुत धुआंधार दलाइल दिए और बिलाखिर मुलजिम नसीब खान को करार वाकई सज़ा सुनाने के लिए मुअज़्ज़िज़ अदालत से अपील की। इसके बाद मैं दलाइल के लिए उठकर खड़ा हुआ। मैंने अपने मुवक्किल और इस मुकदमे के मुलजिम नसीब खान के हक़ में दलाइल देते हुए कहना शुरू किया,
جناب عالی، میں اپنے دلائل کے سلسلے میں سب سے پہلے استغاثہ کے گواہوں کے بیانات اور ان پر ہونے والی جرح کا ایک جائزہ پیش کروں گا، جس سے میرے موکل کی بے گناہی پر وافر مقدار میں روشنی پڑ سکے گی۔ یور آنر، استغاثہ کی گواہ مقتولہ کی والدہ ماجدہ کا موقف ہے کہ مقتولہ کو ملزم اکثر و بیشتر تنگ کرتا تھا، جبکہ کسی اور ذریعے سے اس کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ تاہم سلطانہ کی شکایت پر یونین انچارج نے ملزم کو سرزنش بھی کی تھی۔ سلطانہ بیگم کے مطابق وقوع کے روز ملزم کسی طرح بہلا پھسلا کر مقتولہ کو اپنے کمرے میں لے گیا اور بعد ازاں برباد کرنے کے بعد اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہی موقف پولیس نے بھی اختیار کیا ہے۔ ایک لمحہ توقف کرنے کے بعد میں نے سلسلہ دلائل کو جاری رکھتے ہوئے کہا، یہاں غور طلب نکتہ یہ ہے جناب عالی کہ وقوع کے روز مقتولہ آخری گھر سے کام ختم کر کے 6 بجے شام نکلی تھی، جبکہ مصدقہ اطلاعات کے مطابق ان دنوں ملزم کی ڈیوٹی رات کی تھی اور وہ پورے 7 بجے نیلا مارکیٹ پہنچا تھا۔ اس امر کی تصدیق کے لیے گواہ عبدالرزاق، یونین انچارج اور چوکیدار اسلم کا بیان ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 7 بجے وقوع پر پہنچنے والا میرا موکل 6 بجے مقتولہ کو کس طرح بہلا پھسلا کر اپنے کمرے تک لے جا سکتا ہے؟ جناب عالی، گواہ سلطانہ بیگم کے مطابق جب وہ لگ بھگ 7:45 بجے اپنی گمشدہ بیٹی کو دیکھنے نیلا مارکیٹ پہنچی تو اسے ملزم کہیں نظر نہیں آیا، جبکہ یونین انچارج کے مطابق وہ کم و بیش اسی وقت گیٹ کے قریب کرسی پر موجود تھا۔ علاوہ ازیں سلطانہ بیگم نے بیٹی کی تلاش میں ناکامیابی کے باوجود بھی پولیس میں رپورٹ درج نہیں کرائی، کیوں؟ میں نے عدالت میں موجود سامعین پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالی، پھر روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے دلائل کے سلسلے کو آگے بڑھایا۔ جناب عالی، میں یہاں پر استغاثہ کے گواہ عبدالرزاق، یونین انچارج کے بیان کا حوالہ دے کر معزز عدالت کا قیمتی وقت ضائع نہیں کروں گا، کیونکہ اس سے متعلق تمام اہم باتوں کا ذکر میں کر چکا ہوں۔ یور آنر، استغاثہ کے گواہان مائیکل اور محمد اسلم کے بیانات میں بھی چند نکات غور طلب ہیں۔ مثلاً مائیکل کے مطابق اسے یہ بات امتیاز شیخ نے بتائی تھی کہ مقتولہ کو ملزم نے قتل کر دیا ہے۔ فون بھی امتیاز شیخ نے اپنے فلیٹ سے کیا، جبکہ استغاثہ کے گواہ امتیاز شیخ نے اس وقت تک ڈکٹ کے اندر بے گور و کفن پڑی مقتولہ کی لاش کو دیکھا تک نہیں تھا۔ اس طرح نیلا مارکیٹ کے 10 سال پرانے چوکیدار کے مطابق میرا موکل ایک معقول اور شریف و نفس انسان ہے۔ وہ مقتولہ کو پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھتا تو تھا، تاہم اس نے کبھی کسی قسم کی بےہودگی یا بدتمیزی نہیں کی تھی۔ چھیڑ چھاڑ اور نازیبا جملے کسنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جناب عالی، اس کے بعد اس مقدمے کے انکوائری افسر کا بیان بھی حیرت انگیز بلکہ افسوسناک ہے۔ اس نے بغیر کسی میڈیکل چیک اپ یا نفسیاتی معالج کے معائنے کے یہ فتویٰ صادر کر دیا کہ میرا موکل ایک جنونی اور ایب نارمل انسان ہے، جبکہ گواہوں کے بیانات سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ میرا موکل ایک صلح جو اور امن پسند انسان ہے۔ علاوہ ازیں افسوسناک بات یہ ہے کہ آئیو نے اپنے فرائض سے غفلت برتتے ہوئے نہ مقتول کی گردن سے فنگر پرنٹس اٹھوائے اور نہ ملزم کے دانتوں کا ماہرین سے معائنہ کروایا، نہ ہی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کو غور سے پڑھنے کی کوشش کی۔ یور آنر، پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بڑے واضح الفاظ میں درج ہے کہ مقتولہ کی گردن پر دائیں جانب کان سے ذرا نیچے انگوٹھے کے دباؤ کے آثار پائے گئے تھے۔ یقینی طور پر یہ اسی شخص کا انگوٹھا ہو سکتا ہے جس نے مقتولہ کا گلا گھونٹ کر اسے موت سے ہمکنار کر دیا تھا۔ یہاں میں ایک نہایتی اہم پوائنٹ کی جانب اشارہ کروں گا۔ جناب عالی، مقتولہ کی گردن پر دائیں جانب پائے جانے والے انگوٹھے کے نشان سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی رائٹ ہینڈر شخص نے اس کی گردن دبائی ہوگی، کیونکہ انسان مشکل اور خصوصاً زور آزمائی کے کام اسی ہاتھ سے کرتا ہے جس سے وہ عموماً کام کرنے کا عادی ہو۔ مثلاً رائٹ ہینڈر افراد تمام اہم، مشکل اور قوت صرف ہونے والے کام رائٹ ہینڈ سے کریں گے اور لیفٹ ہینڈر افراد لیفٹ ہینڈ سے۔ میں عدالت کے علم میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ میرا موکل لیفٹ ہینڈر ہے۔ اگر وہ مقتولہ کی گردن دباتا تو مقتولہ کے بائیں جانب کان سے ذرا نیچے گردن پر انگوٹھے کا دباؤ پڑتا۔ یہ بات بھی میرے موکل کی موافقت میں جاتی ہے۔ اس سے ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ مقتولہ فوزیہ کو
کسی رائٹ ہینڈر شخص نے گلا دبا کر موت کے گھاٹ اتارا ہے۔ چند لمحات کو رک کر میں نے جج کی جانب دیکھا۔ وہ معنی خیز انداز میں گردن ہلا رہا تھا۔ میں اپنا نقطۂ نظر اس کے ذہن میں ڈالنے میں کامیاب رہا تھا۔ میں نے دلائل کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جناب عالی، فلیٹ نمبر 305 کی مکین کا کہنا ہے کہ مقتولہ نے اس کے گھر سے نکلنے کے بعد فلیٹ نمبر 302 کی گھنٹی بجائی تھی، جہاں کے استغاثہ کا سب سے اہم گواہ امتیاز شیخ رہتا ہے، مگر امتیاز شیخ نے اس بات سے سختی سے انکار کیا ہے اور اسے عشرت جہاں کے خواب سے تعبیر کیا ہے۔ جناب عالی، گواہ امتیاز شیخ متعد جھوٹ بولنے کے بعد اپنا اعتبار کھو چکا ہے، اس لیے اس کا انکار کوئی معنی نہیں رکھتا۔ امتیاز شیخ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ وقوع کی رات اس نے ڈکٹ میں کسی بوری نما چیز کے پھینکے جانے کی آواز سنی تھی، جبکہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتولہ کی کھوپڑی، گردن اور ریڑھ کی ہڈی اور بازو ٹانگ کی ہڈیاں جس بری طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی ہیں، اس سے ایک ہی بات سامنے آتی ہے کہ مقتولہ کو ڈکٹ کے دروازے سے اندر نہیں پھینکا گیا بلکہ کہیں اونچائی سے نیچے پھینکا گیا ہے۔ یہ بات اس صورت میں پائے ثبوت کو پہنچ جاتی ہے کہ ابھی تک 1 سال سے زیادہ عرصہ گزر جانے کے باوجود بھی پولیس مقتولہ کی ہڈیوں کا سرما بننے کا کوئی معقول سبب نہ تو بیان کر سکی ہے اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی ثبوت فراہم کر سکی ہے۔ گواہ امتیاز شیخ کا یہ کہنا کہ اس نے وقوع کی رات ملزم کو ڈکٹ کے دروازے کے قریب دیکھا تھا، سراسر مبنی پر دروغ ہے۔ میرا موکل قطعاً اس رات ڈکٹ کی جانب نہیں گیا تھا۔ پتہ نہیں گواہ شیخ صاحب کو اس افسانہ ترازی کی ضرورت کیوں پیش آ گئی۔ اس وقت عدالت میں امتیاز شیخ اپنی بیوی پروین کوثر کے ساتھ موجود تھا۔ کوثر کو عدالت کے کمرے تک لانے کا سہرا افضل خان کی بیوی گلریز کے سر بنتا تھا، جو اس وقت پروین کوثر کے قریب ہی ایک کرسی پر بیٹھی تھی۔ گلریز کی فراہم کردہ اطلاعات کی روشنی میں نے اس کیس کو فائنل ٹچ لگانے کے لیے یہ سنسنی خیز انداز اختیار کیا تھا۔ میں نے دیکھا میرے آخری دلائل کو سن کر امتیاز شیخ کرسی میں پہلو بدلنے لگا تھا۔ اس کی بے چینی سے ظاہر ہو رہا تھا کہ دال میں کچھ کالا موجود ہے۔ میں نے انتہائی ڈرامائی لہجہ اختیار کرتے ہوئے اپنی دلائل کی گاڑی کو آگے بڑھایا۔ یور آنر، یہاں سے ایک نہایت ہی دلچسپ، رومان پرور، عبرتناک اور رونگٹے کھڑے کر دینے والی کہانی کا آغاز ہوتا ہے۔ اتنا کہہ کر میں خاموش ہوا۔ باری باری وکیل استغاثہ امتیاز شیخ اور انکوائری آفیسر کو دیکھ کر میں نے روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے کہا، یور آنر، جاوید نامی ایک نوجوان کسی فوزیہ نامی لڑکی سے محبت کرتا تھا۔ محبت کی نشانی کے طور پر جاوید فوزیہ کو ایک طلائی انگوٹھی پیش کرتا ہے۔ اس انگوٹھی پر ایک تتلی بنی ہوئی ہے جس کے دونوں پروں پر انگریزی کا ایک ایک حروف بنا ہوا ہے، ایک پر ایف اور دوسرے پر جے، یعنی کہ ایف سے فوزیہ اور جے سے جاوید۔ کچھ عرصے بعد یہ انگوٹھی ایک پروین نامی عورت کی انگلی میں چلی جاتی ہے۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ عدالت میں ایک دم سناٹا چھا گیا۔ پھر اس سناٹے میں امتیاز شیخ کی بیوی کی تیز آواز گونجی، یہ انگوٹھی تو امتیاز نے میرے لیے خریدی تھی۔ وہ باقاعدہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور انگلی میں موجود انگوٹھی پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ اس طرح اٹھ کر اچانک کھڑے ہو جانا اس کا ایک غیر ارادی عمل تھا۔ اس کے ساتھ ہی امتیاز شیخ نے اٹھ کر دروازے کی جانب دوڑ لگا دی۔ میں نے بآواز بلند کہا، جانے نہ پائے۔ عدالت میں موجود پولیس اہلکاروں نے فوراً کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے امتیاز شیخ کو بے بس کر کے اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنا دی۔ صورتحال میں اتنی تیزی سے تبدیلی آئی تھی کہ وہاں موجود ہر شخص ہکا بکا رہ گیا تھا، سوائے میرے، افضل خان اور گلریز کے، جو اس ڈرامے کے ڈائریکٹر اور پروڈیوسر تھے۔ پروین کوثر نے روتے ہوئے بتایا کہ امتیاز نے 1 سال پہلے وہ انگوٹھی تحفے میں دی تھی۔ جب اس نے تتلی کے پروں پر موجود ایف اور جے کے حروف کے بارے میں استفسار کیا تو اس نے یہ کہہ کر بات نبھا دی تھی کہ یہ کمپنی کا ٹریڈ مارک ہے، یعنی کہ فردوس جیولرز۔ مقتولہ کی ماں سلطانہ بیگم نے بھی تصدیق کی۔ میری تو مت ہی ماری گئی تھی، جو اس انگوٹھی کا مجھے خیال ہی نہیں آیا۔ یہ واقعی میری فوزیہ کی انگوٹھی ہے، مگر یہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ انگوٹھی کسی جاوید نے اسے دی تھی۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ اس نے خود اپنے پیسوں سے خریدی ہے۔ کیس کی ایک ایک کڑی آپس میں ملتی جا رہی تھی۔ میں نے جج کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جناب عالی، جاوید نامی وہ شخص اس وقت عدالت کے کمرے میں موجود ہے
جس نے اپنی محبت کی نشانی کے طور پر مذکورہ انگوٹھی مقتولہ کو دی تھی۔ وہ اس انگوٹھی کی خریداری کی رسید بھی اپنے ساتھ لایا ہے۔ پھر میں نے جج کی اجازت حاصل کرنے کے بعد جاوید نامی اس نوجوان کو گواہی کے لیے پیش کر دیا۔ فوزیہ کی جاوید سے محبت اور پروین کوثر کے ہاتھ میں اس انگوٹھی کی موجودگی کے بارے میں افضل خان کی بیوی نے مجھے بتایا تھا۔ باقی کی کڑیاں میں نے خود ہی ملا لی تھیں۔ جج کے حکم پر پروین کوثر کے ہاتھ سے وہ انگوٹھی اتروا لی گئی اور اسے انکوائری افسر کے حوالے کرتے ہوئے جج نے تہکمانہ لہجے میں کہا، 7 دن کے اندر اندر اپنا چالان پیش کرو۔ انکوائری افسر امتیاز شیخ کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گیا۔ صورتحال کھل کر سامنے آ چکی تھی۔ جج نے اسی روز میرے موکل اور اس مقدمے کے مبینہ ملزم کی رہائی کے احکامات جاری کر دیے۔ امتیاز شیخ بہت کم ہمت ثابت ہوا تھا۔ اس نے ایک ہی رات کی مہمانداری میں اقبال جرم کر لیا۔ چلتے چلتے امتیاز شیخ کے اقبالی بیان کا خلاصہ پیش کروں گا۔ وقوعہ کے روز 6 بجے مقتولہ نے اس مقصد سے امتیاز شیخ کے گھر کی گھنٹی بجائی تھی کہ ایک روز پہلے پروین کوثر نے اسے گوشت دینے کو کہا تھا، کیونکہ چند روز قبل عید قربان گزری تھی۔ پروین نے گھر سے جاتے وقت امتیاز کو یہ بات بتا دی تھی کہ 6 بجے فوزیہ گوشت لینے آئے گی۔ وہ فریج میں رکھی ہوئی گوشت کی فلاں تھیلی اس کے حوالے کر دے۔ اس روز چونکہ پروین کو 5 بجے گھر میں نہیں ہونا تھا، اس لیے فوزیہ کو اس نے کام سے بھی منع کر دیا تھا۔ حسب پروگرام فوزیہ نے قربانی کے گوشت والی تھیلی لینے کے لیے فلیٹ نمبر 302A کی گھنٹی بجائی۔ امتیاز نے دروازہ کھولا اور فوزیہ کو اندر بلا لیا۔ فوزیہ کے لیے اس کے گھر آنا کوئی نئی بات نہیں تھی، تاہم پروین کی غیر موجودگی کی وجہ سے وہ تھوڑا ہچکچائی ضرور تھی۔ امتیاز نے بتایا کہ نہ جانے اس وقت کیا ہوا کہ اچانک شیطان نے اس پر قبضہ کر لیا۔ اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں مفقود ہو کر رہ گئیں۔ اس کے ذہن میں بس ایک ہی سوچ تھی کہ وہ فوزیہ کو حاصل کر لے۔ پتہ نہیں کس طرح اس نے فوزیہ کو قابو کیا کہ اس کے حلق سے معمولی سی چیخ بھی برآمد نہ ہو سکی۔ امتیاز شیخ کے مطابق اس وقت شیطان پوری طرح اس شیطانی عمل میں اس کی مدد کر رہا تھا اور وہ ایک طرح سے حیوان بن گیا تھا۔ اس نے نیم بے ہوش فوزیہ کے ساتھ وہ سلوک کیا تہذیب جس کے بیان کی اجازت نہیں دیتی۔ کافی دیر کے بعد جب اس کے حواس بحال ہوئے تو وہ اپنے کرتوت پر شرمندہ ہونے کے بجائے خوفزدہ ہو گیا۔ اس دوران میں کافی وقت گزر چکا تھا۔ وہ کسی بھی طور پر یہ رسک نہیں لے سکتا تھا کہ فوزیہ اس کے فلیٹ سے زندہ سلامت واپس جائے۔ سوچ بچار میں 10 بج گئے۔ فوزیہ کو قابو کرنے کے لیے شیطان نے پتہ نہیں اس کے ہاتھ سے ایسا کیا کروا دیا تھا کہ تباہ و برباد ہونے کے باوجود بھی فوزیہ اب تک نیم بے ہوش تھی۔ وہ زندہ تھی مگر مردوں کی مانند۔ بالآخر امتیاز نے اس کا گلا گھونٹ کر قصہ تمام کر دیا۔ اس کے بعد وہ لاش سے چھٹکارے کی سبیل سوچنے لگا۔ وہ نصیب خان کی فوزیہ سے چھیڑ چھاڑ اور یونین انچارج کی تنبیہ سے آگاہ تھا۔ اس نے نصیب خان کو قربانی کا بکرا بنانے کی ترکیب پر عمل کر ڈالا۔ آدھی رات کے بعد جب چاروں طرف سناٹا چھایا ہوا تھا، اس نے بے لباس فوزیہ کی لاش کو اپنی کھڑکی کے موکھلے میں سے 3 فلور نیچے ڈکٹ میں پھینک دیا۔ ایک دھم کی آواز پیدا ہوئی، پھر خاموشی چھا گئی۔ مردہ فوزیہ جب اتنی بلندی سے ڈکٹ کے پختہ فرش پر سر کے بل گری تو اس کا جو حشر ہوا وہ لرزہ خیز ہونے کے ساتھ ساتھ عبرت اثر بھی تھا۔ لاش کے پیچھے ہی اس نے فوزیہ کا لباس بھی گول تہہ کر کے پھینک دیا۔ صبح بستر سے امتیاز کو وہ تتلی والی انگوٹھی ملی جس پر F اور J کے حروف بنے ہوئے تھے۔ کچھ عرصہ تو اس نے وہ انگوٹھی اپنے پاس چھپائے رکھی، پھر پروین کوثر کی سالگرہ کے موقع پر اسے گفٹ کر دی، جو بالآخر امتیاز کی موت کا پروانہ ثابت ہوئی۔ ایک طرح سے فوزیہ کا مقدمہ اس کی انگوٹھی نے لڑا تھا، وہ انگوٹھی جو جاوید اور فوزیہ کے بیچ محبت کا ایک بندھن تھی۔ میں نے تو اپنے موکل کو رہا کروانے کی کوشش کی تھی۔ فوزیہ کی اس انگوٹھی نے اس کے قاتل اور عزت کے لٹیرے کو بالآخر کیفر کردار تک پہنچا دیا۔ سچ کہتے ہیں کہ نامحرم مرد اور عورت کو تنہائی میں ایک دوسرے کے قریب نہیں آنا چاہیے۔ اس نازک موقع پر شیطان ان کے بیچ موجود ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں شیطان کا اعلی کار بننے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔